مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ رمضان الکریم رمضان الکریم. ہم ٹک ٹاکر ہیں اور سوشل میڈیا کی ٹیم نے ہمیں یہاں پہ بلایا، اسپیشلی لاہور سے آئے ہیں. میرا نام افضال احمد ہے، میں کراچی سے تعلق رکھتا ہوں. میرا نام محمد حسن ہے. علی اصغر اتاری. آپ کا نام کیا، کہاں سے آئے؟ محمد زاہد جی، کراچی سے ہیں. میں الحمدللہ وکیل ہوں، میں LLB کیا ہوا ہے. ماشاءاللہ. ابھی نگران شورا کا بیان سنا ہے کہ وکیل کو بھی عالم دین کی ضرورت ہوتی ہے. اس سٹیج پہ جا کے عالم کورس کریں گے؟ جی انشاءاللہ شریعت کے مطابق کام کریں گے. بس انشاءاللہ ابھی جامعۃ المدینہ میں داخلہ لیں گے. الحمدللہ درس نظامی کرنی ہے انشاءاللہ. درجہ اولیٰ میں جامعۃ المدینہ میں پہلے بھی داخلہ لیا تھا، تو پہلے آزمائش ہو گئی تھی، اس وجہ سے چھوڑ دیا. الحمدللہ عز وجل مو پاण بہ نیت کئی ہے ऐं ॿ इस्लामी भाउर उन्हनि खे बि इंशाल्लाह तरक़ी बि ॾियारींदमि. ऐं अल्लाह जे करम सां मूं मास्टर ऑफ फिलासफ़ी में कंपेरेटिव रिलीजन ऐं सोशल इस्लामी स्टडीज़ में अल्हम्दुलिल्लाह फिलासफ़ी कई आहे ऐं PhD जो बि इरादो रखां थो. ऐं इंशाल्लाह अज़ वजल इज्तिमाई एतिकाफ़ जी बरकत सां नियत कई अथमि त PhD जो जेको मुकालमो थींदो, रिसर्च थींदी, उहा बि इज्तिमाई एतिकाफ़ जे हवाले सां थींदी इंशाल्लाह अज़ वजल. अॼु निगरान शूरा जे बयान जी करामत थी ऐं मुर्शिदनि जेॾी महिल चयो त जन्नत जी चिठी खपे, उन चिठी जे करे बसि अल्हम्दुलिल्लाह मुर्शिदनि जे ॻाल्हि ते लबैक चवंदे ये फार्म वरिता अथऊं ऐं अलाह कंदो त इंशाअल्लाह मुकम्मल दर्स निज़ामी कंदासीं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल. नियत करता हूँ कि मैंने दर्स निज़ामी इस टाइम पूरी करनी है इंशाअल्लाह. कब दाखिला लेंगे? बस जब जामिया खुल गया इंशाअल्लाह पहला नाम मेरा होगा इंशाअल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह मैंने नियत की है, मैं नाइट में इंशाल्लाह ये जामियातुल मदीना में दाखिला लूंगा. आज हमारा दर्स हुआ, रात को सोते वक्त की दुआ बताई, हमें याद कराई गई. अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया. नमाज के वाजिबात में से कुछ वाजिबात. नंबर 1, नमाज में तकबीर तहरीमा के जो लफ्ज़ अल्लाह अकबर वो कहना वाजिब है. फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात के अलावा बाकी तमाम नमाज़ों की हर रकात में हम्द शरीफ पढ़ना, सूरत मिलाना या एक बड़ी आयत जो 3 छोटी आयतों के बराबर हो पढ़ना वाजिब है. ये तकरीबन पिछले साल की मैंने वीडियो देखी थी, उसमें तासुरात दे रहे थे लोग. एक ने कहा कि भाई यहाँ पर माशाल्लाह माहौल इतना प्यारा है कि हर शख्स माशाल्लाह मदीना मदीना और मुस्कुराहट के साथ बात करता है. अब जब बंदा मुस्कुराहट के साथ बात करता है, हमने किताबों में ही पढ़ा है कि ये है कि बंदे के वैसी आधे जो दुख होते हैं ना, वो ऐसी दूर हो जाते हैं. आंसू आ गए थे मेरे जब मैंने तासुरात की कलाम वीडियो देखी. मैं नमाज के यहाँ पर शराइत सीखे हैं, फ़राइज़ सीखे हैं और नाखून काटने की सुन्नतें सिखाई थी दोपहर में. नाखून काटने की जो सुन्नतें हैं वो जुम्मे के दिन सबसे ज़्यादा अफजल है. जुम्मे वाले दिन ये शहादत की उंगली से शुरू करें, फिर एंड तक काटें, फिर सीधा हाथ का अंगूठा छोड़ दीजिए, फिर ये छोटी उंगली से शुरू कीजिए, फिर यहाँ तक खत्म करने के बाद फिर सीधा हाथ का नाखून एंड में काट लीजिए. तो कोई ऐसी चीज जो समझते हैं कि मेरी लाइफ में पहले मुझे मालूम नहीं था, यहाँ आकर ज़हन बना और यहाँ आकर सीखने को मिला. आज सुबह बाबा जान बता रहे थे कि अंगूठी वगैरह का, तो उसमें हम लोग रोजाना रिंग छल्ले पहनते थे, अब वो सब नहीं पहना. 2015 में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने यहाँ आलमी मदनी मरकज़ में 10 दिन का एतकाफ़ किया है, लेकिन वो पता ही नहीं था कि कैसे एतकाफ़ गुजरा. लेकिन अभी 30 दिन के एतकाफ़ में आया हूँ, अभी पता चला कि यार एतकाफ़ की बरकतें मिली हैं यहाँ पे. मैं सबके पास गया, लेकिन मुझे जो मोहब्बत यहाँ पे मिली ना, वो कहीं भी नहीं मिली अल्हम्दुलिल्लाह. इन फ्यूचर मेरी नियत है अल्हम्दुलिल्लाह कि अभी मैं चांद रात में इंशाल्लाह मदनी काफ़िले के लिए खुद को पेश करता हूँ 3 दिन के लिए, और अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों बेटे हैं, इनको भी पेश करता हूँ. दोनों बेटे मेरे साथ होंगे मदनी काफ़िले में अल्हम्दुलिल्लाह. और ये नियत करता हूँ कि इनको सराय मदीना में इंशाल्लाह हिफ्ज़ के लिए दाखिला कराऊंगा, इंशाल्लाह हाफिज़ बनाऊंगा और आलम भी बनाऊंगा इंशाल्लाह. यहाँ पर आने की तरतीब एक दोस्त ने बनाई, हसन उनका नाम है. तो बस बातों बातों में जिक्र हुआ था और उन्होंने कहा कि मैं आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं कहूँगा, बस मैं इतना कहूँगा कि अगर मेरे कहने पे एक बार यहाँ पे आप इत्तिकाफ़ कर लो तो आप पिछले जितने भी इत्तिकाफ़ हैं उनको सबको भूल जाओगे. और मैंने इस बात को 100% दुरुस्त पाया. साहब को इस दफा क्या तोहफा देंगे? मदनी काफिले का तोहफा देंगे 10 दिन का. पापा ने बोला मदनी फीस, तो हमने बोला चलें भाई, पापा की 26वीं भी आ रही है, मदनी फीस भी दे दी हमने. अब पापा वो नजर कर दें, नजर करम हो जाए.
سب سے زیادہ مزہ جیسے تہجد اور صلاۃ اللیل اور اسی طرح اشراق و چاش کی جماعتیں ہو رہی ہیں، اس میں بہت مزہ آ رہا ہے. لیکن ابھی یہاں روز الحمدللہ یہاں روٹین بن چکی ہے. انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ یہاں سے گھر جانے کے بعد بھی روز تہجد یا پھر صلاۃ اللیل پڑھنے کی انشاءاللہ نیت ہے. نیتیں تو بہت ساری ہیں ماشاءاللہ. انشاءاللہ دینی ماحول سے وابستہ رہنا ہے ہر دم. کچھ بھی کریں گے، کہیں بھی جائیں گے، لیکن دعوت اسلامی کو نہیں چھوڑنا، مرشد کے در کو نہیں چھوڑنا. سب سے بڑی بات تو یہ کل مدنی مذاکرے میں پاپا کے کیا بولتے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، پاپا کو جان سے دیکھا قریب سے، بہت اچھا لگا، وہ کبھی نہیں بھولیں گے انشاءاللہ. جیسے یہ تھی کہ بس ملاقات ہوئی ہے، بس وہ نہیں ہوئی، لیکن دیکھ لیا، بڑی بات ہے، یہ بھی بہت بڑی بات ہے. بہت بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ ہم کو پاپا جان کے پیچھے بٹھایا اور دیکھا ہے ہم کو. طلب بڑھ رہی ہے، جیسے ان کے آنے کی بتا رہے ہیں تو طلب زیادہ بڑھ رہی ہے، اور مرشد کا نام سنتے ہیں تو مزہ آ جاتا ہے. آج تو مرشد کی دیدار ہو جائے گا تو بس. آج اتنا سکون ہمیں ملا ہے، بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے. ہمیں یقین نہیں ہو رہا ہے کہ ہم پیر صاحب کے اتنے نزدیک بیٹھے تھے. ماشاءاللہ ان کے چہرے پہ نظر پڑی، دیکھتے رہے، نظر ہٹانے کا دل ہی نہیں کر رہا تھا. مجھے بہت خوشی ہوئی ماشاءاللہ. ہمیں یقین نہیں ہو رہا کہ پیر صاحب نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ اپنے پاس بٹھایا، ہمارے ساتھ کھانا کھایا. بہت خوشی ہو رہی ہے ہمیں. میں حیدرآباد سے یہاں صرف اس لیے آیا تھا کہ بابا میرے خواب میں آئے تھے، انہوں نے اس لیے اتنا کہا تھا کہ آؤ، اور میں یہاں پر آیا. جس کو میں نے اپنے خوابوں میں دیکھا، جس کو حقیقت دیکھ کر آ رہا ہوں. مرشد سے ملاقات کر کے آیا ہوں. میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں وہ کہ میں جن الفاظ پہ بیان کروں. یہ میرے مولا کا کرم کہ اگر مرشد کا دیدار ہو گیا، میرے مرشد پر کروڑوں رحمتیں میرے مرشد پر. یہ خوشی کے آنسو ہیں میرے. میں اتنے قابل نہیں تھا، میرا دامن گناہوں سے بڑھا ہوا ہے. میں اتنے قابل نہیں ہوں جتنا میرے رب نے مجھے بنا دیا. میرے مرشد کا کمال ہے. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے اوپر تا دیر قائم رکھے، اور اسی طرح ہی ہم ان کی کہی ہوئی باتوں پر عمل کریں. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خاتم النبیین، اما بعد، واعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. نویت سنت الاعتکاف. 10 دن کے اعتکاف والوں کے علاوہ جو مسجد میں یہاں ہیں وہ اعتکاف کی نیت کر لیں. جب کبھی داخل مسجد ہونے کی سعادت پائیں، اعتکاف کی نیت ضرور فرمائیں. نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں. دل ہی میں نیت کر لیجیے، میں نے کر لی، میں نے اعتکاف کی نیت کی، تو آپ معتکف ہو گئے. جب تک مسجد میں رہیں گے ثواب ملے گا. جب مسجد سے باہر نکلیں گے یہ اعتکاف ختم ہوگا. یہ بھی ذہن میں رہے کہ دل میں نیت حاضر ہونا شرط ہے. پھر زبان سے بھی کہہ لیں تو زیادہ اچھا ہے، نہ کہیں تب بھی چل جائے گا. یاد رکھیے، مسجد میں کھانا پینا، سونا، سحری، افطار، آب زمزم شریف پینا، دم کیا ہوا پانی پینا، نیاز کھانا وغیرہ اسی صورت میں جائز ہوتے ہیں جبکہ اعتکاف کی نیت کر لی تھی. نہیں کہ افطار آ گیا سامنے افطاری تو افطار نہیں کر سکتے. پہلے اعتکاف کی نیت کر لیں، اب کر سکتے ہیں. البتہ ثواب اسی صورت میں ملتا ہے جب ثواب کے لیے کوئی کام کیا جائے. جیسے نیت جو ہے اعتکاف کی، تو مناسب طریقہ یہ لکھا ہے کہ جیسے ثواب کی نیت سے اعتکاف کرے اور پھر کچھ عبادت کر لے، ذکر و درود کر لے، نماز پڑھ لے، تلاوت کر لے، چاہیں تو 12 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اب بے شک افطار وغیرہ کریں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. مکتبۃ المدینہ کے رسالے، مکتبۃ المدینہ کا رسالہ ضیاء درود السلام، پیج نمبر 8، فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نمبر 26.
فرض حج کرو، بے شک اس کا اجر 20 غزوات میں شرکت کرنے سے زیادہ ہے، تو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا اس کے برابر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ 1443 ہجری کے ماہ رمضان مبارک کی آج 26ویں رات ہے۔ عالمی مدنی مرکز میں معتکفین کثیر تعداد میں تشریف فرما ہے۔ مدنی مذاکرے کا سلسلہ ہے، آپ سوالات کیجیے، ہر سوال کا جواب بھی بالصواب یعنی درست دے پاؤں ضروری نہیں، بن پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی، بھول کرتا پائے فوراً میری اصلاح فرمائیں، مجھے آئیں بائیں شائع کرتا اپنے موقع پر بلا وجہ اڑتا نہیں، شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے انشاءاللہ الکریم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم بچوں کو کتنا ٹائم ڈیجیٹل پین یوز کرنا چاہیے؟ ماشاءاللہ یہ بہت زیادہ یونیک ہے، ہم بچوں کے لیے علم کا خزانہ ہے۔ امید ہے جس گھر میں یہ قرآن پاک آئے گا بچے کسی حد تک موبائل سے دور رہیں گے انشاءاللہ۔ شکریہ اتار کا، جزاک اللہ میرے مرشد، جزاک اللہ میرے مرشد۔ ماشاءاللہ ڈیجیٹل پین کی اب ویلیڈیٹی تو مجھے پتہ نہیں ہے، زیادہ استعمال کرنے سے بچے اپنے حساب سے استعمال کریں، ادھر رکھ دیں گے ادھر رکھ دیں گے، ہو سکتا ہے جلدی پوری ہو جائے۔ ہر چیز میں اعتدال ہونا چاہیے۔ آپ خیر اس میں تو اچھی چیزیں، علم دین بھی اس کے ذریعے حاصل کیا جا سکتا ہے، قرآن کریم سیکھا جا سکتا ہے، اور علم دین جتنا بھی حاصل کریں اتنا کم ہے، کیونکہ اپنی اپنی سہولت سے اپنی اپنی ٹائم کی ترکیب سے استعمال کریں بچے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ یوم ولادت بہت بہت مبارک ہو میرے مرشد کو۔ میں یہ ایک سوال میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ میں نے آج مدنی مذاکرے میں عصر کی نماز کے بعد میں نے نیت کی ہے کہ میں شوال کے 6 روزے رکھنے کی نیت کرتا ہوں، اور جن کا ثواب میں گفٹ کے طور پہ اپنے مرشد کو عطا کروں گا انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیرہ، تقبل اللہ تعالی۔ ماشاءاللہ جو آپ نے آج عصر کی نماز میں ترغیب ارشاد فرمائی تھی، تو اسلامی بہنوں کی مجلس کی طرف سے بھی جو کارکردگی آئی ہے وہ اب تک ان کو 212 نیتیں مل چکی ہیں شوال کے روزے رکھنے کی۔ آئیں گے انشاءاللہ، ہزاروں نیتیں آئیں گے انشاءاللہ۔ ہر ایک کو سسٹم نہیں پتا ہوتا اور آزمائشیں ہوتی ہیں۔ یہ نیک اعمال کے جو ہمارے ذمہ دار ہیں اصلاح اعمال کے شعبے کے، تو ان کے ذریعے یہ سارے جمع ہوتے ہیں۔ جی جی۔ کوئی سوال؟ عبد الرحمن اتاری شعبہ اوراق مقدسہ سے عرض کر رہا ہوں۔ الحمدللہ 26ویں کو تو سب جانتے ہیں، کیا ہی اچھا ہوتا اگر امیر اہل سنت کی ولادت کا وقت بھی ہمیں پتہ چل جاتا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ میری بڑی بہن مرحومہ نے مجھے بتایا تھا کہ 26ویں روزے کو عصر کے بعد غروب آفتاب سے کچھ پہلے تم پیدا ہوئے ہو، کیونکہ میرے پیدا ہونے کے بعد 27ویں شب تشریف لائی، یہ میں سمجھ سکا ہوں۔ میں سمجھو عصر و مغرب 26ویں روزے کی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔
प्यारे मीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया, आपको आपके जश्न विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। मुर्शिद करीम की बारगाह में सवाल अर्ज है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद, जिसे हम अदब से आले रसूल, सादाते कराम और सैयदजादे भी कहते हैं, और आप इनसे बहुत मोहब्बत भी फरमाते हैं। प्यारे मीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया, बाज लोग कबूतर जैसे एक परिंदे को सैयद कहते हैं, इस बारे में आप क्या इरशाद फरमाते हैं? इंसान की औलाद इंसान ही होती है, जानवर परिंदे नहीं होते। ये तो एक तरह से मतलब सादात किराम की तौहीन की तरफ जा रहा है। ये बिल्कुल यानी कि चला दी है लोगों ने, कबूतर को सैयद कहते हैं। ये परिंदा है, सैयद कहाँ से हो गया? हलाल परिंदा है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। सबसे पहले तो अमीर अहले सुन्नत को उनका यौम जश्न विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। मेरा सवाल अर्ज ये है कि अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने सबसे पहले जो बैत का सिलसिला है कब शुरू किया, और आपसे सबसे पहले बैत होने की शहादत किसने हासिल की? मुझे याद नहीं है कि वो बैत करने का सिलसिला किस तारीख को शुरू हुआ। अलबत्ता सबसे पहले जिसने बैत की उसको मैं जानता हूँ। अब वो दावत इस्लामी में कोई मतलब है कि नुमायां नहीं है, जैसे कि आप समझेंगे फुला रुकन शुरा या ऐसा कुछ नहीं है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अंकल ये चेहरे क्या हिसाब दे रहे हैं? बेटा 300 रुपए का डिब्बा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अंकल। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 300 रुपए वैसे है मजेदार। बेटा आप क्या कह रहे थे? अंकल मैं 1 मिनट में आता हूँ। भाई आपने चेरीज की कीमत पूछी लेकिन लिए नहीं, क्या वो अंकल महंगे दे रहे थे? अरे नहीं भाई, असल में वो चेरीज मुझे अच्छे लगे तो मैंने ऐसे ही पूछ लिया कि क्या रुपए किलो है, मुझे खरीदने थोड़ी थे। अच्छा, और आपने वो जो ठेले से फ्री में चेरीज उठा के खाई उसका क्या? तो क्या मैं 1-2 चेरीज के भी पैसे देता? वैसे आपस की बात बताऊं, मैंने वो चेरीज उठाकर खाने के लिए तो रेट पूछे थे। बहुत गलत बात है भाई, ये आपको बिना पूछे वो चेरीज उठा के नहीं खानी चाहिए थी भाई, ये अच्छी बात नहीं है। क्या हो गया भाई, मैंने कोई चोरी थोड़ी की है, मैंने चेरीज उन अंकल के सामने उठाकर खाई हैं। जब उन्होंने कुछ नहीं कहा तो आपको क्या परेशानी है? मेरे प्यारे भाई, उन्होंने तो कुछ नहीं कहा, लेकिन शायद आपने उनका चेहरा नहीं देखा था, उन्हें आपकी ये हरकत बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। किसी की चीज उसकी इजाजत के बगैर इस्तेमाल करना या खाना बहुत बुरी बात है। ऐसा लगता है जैसे आपका भी दिल चाह रहा था चेरीज खाने का, आप भी उठाकर खा लेते, वो अंकल मना थोड़ी करते। तौबा अस्तगफार, मैं आपको मना कर रहा हूँ और आप उल्टा मुझे ही मशवरा दे रहे हैं। मैं तो इस तरह कभी नहीं करता। प्यारे अमीर अहले सुन्नत, मैंने तो इन्हें समझाने की कोशिश की लेकिन इनके बाद समझ में नहीं आई। अब आपसे गुजारिश है कि आप इन्हें समझाएं कि ये अच्छी बात नहीं है। माशाअल्लाह, ये एक फर्जी हिकायत है और इसमें हमें सीखना है कि बाज़ लोग इस तरह कर रहे होते हैं। तो अब इसमें एक बाज़ जगह इसका उर्फ होता है कि जो खरीदने आया वो एक आध दाना खा लेता है, तो ये जो दुकानदार है वो कुछ नहीं बोलता। फिर वो जैसी चीज़, अब आम का मौसम आने वाला था, अब इतना बड़ा आम उठा के खाना शुरू कर दो तो वो नहीं खाने देगा। हल्की फुल्की चीज़ जो बहुत कम कीमत होती है, इस तरह की चीज़ या थोड़ी सी मतलब चख के उसका टेस्ट मालूम कर लिया, इस तरह रुखसत होती है। या ये खुद उठा के देते हैं कि ठीक है आप टेस्ट कर लो, वो भी मेरा ख्याल है ग्राहक को पहचान कर जान परख करके ये लेगा तो उसको देते होंगे। फ्रूट में से भी कुछ चीर निकाल कर चीरिए खिलाते हैं, ये मीठा है करके। इसमें फिर उनकी टेक्निक होती है कि कहाँ से वो काट के देना है कि उसका हिस्सा मीठा है। पपीता जैसे नोक वाला हिस्सा होता है ना, पपीते का नोक निकली होती है, ये हिस्सा मीठा होता है आमतौर पे, तो उधर से आपको खिलाएगा मीठा निकाल के, आओ बहुत मीठा है। फिर आगे जाकर फिर आपके जो नसीब ले जाएं तो
लेकिन ये कि हमें किसी की चीज़ बगैर इजाज़त के इस तरह इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। और फिर ये कि ये नीयत के ख़रीदनी ही नहीं थी, मुझे तो खाली यूँ मुफ्त की खानी थी। वो तो ज़ाहिर है कि चेरी तो एक महंगी चीज़ है, महंगी यानी 300 रुपये का इन्होंने रेट बताया, मुझे पता नहीं इसका रेट क्या है, कहाँ 300 से शायद ज़्यादा होगी, ये महंगी होती है। एक दाना जो है शायद 10, 12, 15 रुपये का होता हो तो ताज्जुब नहीं है। हाँ, तो इस तरह मतलब है कि उठाई और खाई। और दुकानदार तो अब चूंकि ये खाका था, वरना दूसरे गाड़ी वाले ठेले वाले साहब ये चेरी उठा के खाएंगे तो फिर चेरी की चोरी और चोरी की सजा वाला हिसाब हो सकता है हो जाए, और वो शोर मचा दे या पकड़ के पिटाई कर दे। कभी भी ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए किसी की इजाज़त के बगैर। एक हिकायत, एक वाकया बुजुर्गों ने किताब में लिखा है, बनी इसराइल में एक शख्स का यानी कि ये वाकया है कि वो उसने गुनाहों से तौबा की। गुनाहों से तौबा करने के बाद वो इबादत करता रहा, इतनी रियाजत की उसने, अपने नफ्स को इतना मारा कि वो कभी धूप में भी साया नहीं लेता था, बगैर साये के। इस तरह उसने जिंदगी गुजारी। फिर इनका इंतकाल हो गया। इंतकाल के बाद किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा तो बताया कि मेरे पास और तो कोई गुनाह नहीं थे, तौबा से वो माफ तो हो गए थे, लेकिन एक क्योंकि हक्कुल अब्द वाला मसला था, किसी का मैंने लकड़ी निकाल ली थी, तिनका खिलाल के लिए लकड़ी का तिनका उसका निकाल लिया था लकड़ियों से, बस वो मेरा माफ करवाना रह गया था। इसकी वजह से अब तक मुझे जन्नत से रोक दिया गया है। अब देखो एक तिनका क्या होता है, उसकी उस दौर में कोई कीमत बनती होगी ना। ये बनी इसराइल का वाकया है, अल्लाह पाक करम फरमाए। इसी तरह एक आधे गेहूं का वाकया है। एक शख्स को बाद वफात किसी ने ख्वाब में देखकर पूछा, मा फ़अल अल्लाहु बिका, यानी अल्लाह पाक ने आपके साथ क्या मामला फरमाया। कहा अल्लाह पाक ने मुझे बख्श दिया, लेकिन हिसाब व किताब हुआ। यहाँ तक कि उस दिन के बारे में भी मुझसे पूछगछ हुई जिस रोज मैं रोजे से था और अपने एक दोस्त की दुकान पर बैठा हुआ था। जब इफ्तार का वक्त हुआ तो मैंने गेहूं की एक बोरी में से गेहूं का एक दाना उठा लिया और उसको तोड़ कर खाना ही चाहता था कि एकदम मुझे एहसास हुआ कि ये दाना मेरा नहीं है। तो मैंने उसे जहां से उठाया था फौरन उसी जगह डाल दिया और उसका भी हिसाब लिया गया, यहां तक कि उस पराए गेहूं के तोड़े जाने के नुकसान की बकदर मेरी नेकियां मुझसे ली गईं। उस गेहूं को उसने तोड़ दिया था, इस्तेमाल नहीं किया, एहसास हो गया, रख दिया वापस। लेकिन एक गेहूं का दाना, इसकी कीमत क्या है? एक तिनका जन्नत के आगे रुकावट बन गया ना। इधर तो हजारों लाखों करोड़ों हड़प कर जाते हैं, नकार नहीं लेते। जिसका माल, इसका माल उठाया, उसका माल उठाया, इसका माल उठाया, हड़प कर गए। रेडियो पे जाएंगे तो छुपा कर कुछ सरका लेंगे और खा लेंगे। जैसे अभी आपने देखा वो चेरी खा के निकल गया। इस तरह मतलब ये कि नहीं करना चाहिए किसी की पराई चीज को, कुछ भी मतलब हमें तसरुफ उसमें नहीं करना चाहिए। जैसे अब यहाँ आप मोतकिफ हैं तो आपने किसी की अल्लाह ना करे चादर घसीट ली, तो किसी का तकिया सरका लिया तो और इस पर सो गए, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। अपनी चीज इस्तेमाल करनी है। बात सूरतें से कि इसमें इजाजत भी लेंगे ना तो मुरुवत में बेचारा वो तकिया और चादर आपको दे भी देगा, तो ये फिर तकलीफ में आ जाएगा ना। तो ये तो सवाल भी ना किया जाए, और हर चीज का सवाल वैसे भी नहीं कर सकते। इसी तरह किसी के चप्पल उठाकर आप चले गए वॉशरूम में, वो बेचारा परेशान हो गया, इसको चप्पल इसके कहाँ गए और ढूंढ के चला गया। आपने ला के रख भी दिए अगर चप्पल, लेकिन वो तो अपने चप्पलों से महरूम चला गया ना। वो तो समझा ना कोई ये चोर ले गया, और उसने तो जो हो सकता है कोसने भी दी हो, बदुआएं भी दी हो चोर को,
और वो आपके हक में हो जाए, अल्लाह ना करे। ये भी मस्जिदों में खासकर ये आम है कि जिसके चप्पल समझ में आए पहन के इस्तिंजा खाने चले जाते हैं और वापस भले रख भी दें, लेकिन ये तरीका बिल्कुल गलत है। किसी को पूछे भी नहीं, आप मस्जिद के खादिम को पूछेंगे, अब ये कौन सा मुफ्ती साहब होते हैं, ये यहाँ बोल देते हैं अक्सर, ये ले लो चप्पल, वो ले लो, अरे किसके हैं, पर हम भी इसी तरह करते हैं, ऐसे भी मिलेंगे आपको। तो इनमें सारा उलमा तो आमतौर पर नहीं होते जिनको इतना पता हो मसाइल, ये मसला है, किसी की चीज़ नहीं इस्तेमाल कर सकते, चप्पल भी ये ले जाते हैं। यहाँ तक कि हरमैन तैयबैन में हज में भी मतलब मस्जिद करीमैन, मस्जिदुल हराम या मस्जिद नबवी शरीफ, वहाँ भी बाहर चप्पलों के ढेर लगे रहते हैं। लोग जाते हैं अंदर, चप्पल बेचारे छोड़ देते हैं। तो कुछ ऐसे भी होते हैं कि चप्पल छोड़ जाते हैं, फिर वापसी में जो समझ में आया पसंद आया वो चप्पल पहन के चले जाते हैं, यूँ भी कर रहे होते हैं। तो ये भी नाजायज़ है, गुनाह का काम है इस तरह चप्पल किसी के ले जाना उठा के। जो वहाँ जाते हैं उनको भी चाहिए कि अपने साथ कोई शापर या इस तरह का चीज़ रखें। बाद रखते हैं, कई रखते हैं शापर अपनी, हम लोग भी रखते हैं, शापर में डाल लिया और अपने साथ ले लिया और किसी मुनासिब जगह पर याद करके निशानी देकर वहाँ रख दिया, वापसी में मिल सके। ये बहुत ज़रूरी है। इस तरह वहाँ मस्जिद हराम में हरम एक की लाख नेकी और एक गुनाह का भी लाख गुनाह। इस तरह रमज़ान शरीफ में भी हर गुनाह का भी बढ़ जाता है हिसाब किताब, इस तरह नेकी का बढ़ जाता है, ये भी ख्याल रखना है। तो चप्पल किसी के भी आपने पहने तो ये तो गलत तो कर चुके हैं, मामला हुकूक लिबाद का। खाली तौबा भी काफ़ी नहीं होती, हुकूक लिबाद तलफ किए हो तो तौबा भी करे, बंदे से भी माफ़ करवाए उससे, ये बड़ी पेचीदगी है इसमें। बहुत इस्तेमाल होती होंगी एक दूसरे की चीज़ें, ये नहीं करनी इस्तेमाल, बिल्कुल नहीं करनी। सवाल भी नहीं करना है, अपना हिसाब रखना है। सवाल सिर्फ उससे कर सकते हैं कि जो अपना ऐसा गहरा दोस्त है, उसके अपनी ये राह रस्म है इस तरह की, वो आपकी चीज़ ले लेता है, आप इसकी चीज़ ले लेते हैं, इस्तेमाल भी कर लेते हैं। वो तो फिर बात सूरतों में बगैर पूछे भी उसकी कोई छोटी मोटी चीज़ इस्तेमाल कर ली तो वो चल जाता है, जबकि ऐसी अंडरस्टैंडिंग हो। लेकिन हर दो दोस्त में ऐसी अंडरस्टैंडिंग भी नहीं होती। ये बहुत गौर खोज करना और एहतियात करनी है। अल्लाह करे दिल में उतर जाए मेरी बात। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि। मेरा दिल मेरी जान में पीर दे कुर्बान। पापा जान मुझे मदीने लेके चले जाए, ये को अकेले गए। पापा जान आपको विलादत को दिन मुबारक हो। आपको छब्बीसवीं बहुत बहुत मुबारक हो। पापा जान को इस साल हज नसीब फरमाए। प्यारे पापा जानी आपकी विलादत मुबारक हो। अमीर सुन्नत आपको आपका जश्न विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। जश्न विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। जश्न विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। मेरा दिल मेरी जान मेरे पीर पे कुर्बान। प्यारे पापा जान आपको सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। हैप्पी बर्थडे पापा जान। मैं अल्लाह कीप माय मुर्शिद से आमीन। प्यारे अमीर सुन्नत आपको जश्न विलादत की बहुत बहुत मुबारक हो। या अल्लाह मेरे बाबा जान को बख्श दे। प्यारे अमीर सुन्नत आपको बहुत बहुत मुबारक हो। मुर्शिदे अत्तार पर नूर की बरसात हो। जज़ाकल्लाह खैरा। मेरा दिल मेरी जान मैं पीर दे कुर्बान। आपको यूम विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। या खुदा मेरे मुर्शिद को आबाद रख। आपको आपकी सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। मेरा दिल मेरी जान मुझे पीर दे कुर्बान। प्यारे पापा जान मैं आपको 33,000 दुरूद शरीफ और 36,000
इसाल करती हूँ। आपको पता है रमजान मुबारक की 26वीं शरीफ हमारे पीर और मुर्शिद का यौम विलादत है। सुभान अल्लाह। प्यारे अमीर अहले सुन्नत, आपको हमारी तरफ से रमजान मुबारक की 26वीं शरीफ बहुत बहुत मुबारक हो। प्यारे बाबा जान, आपको यौम विलादत मुबारक हो। आपको 26वीं मुबारक हो। हैप्पी बर्थडे टू बाबा जान। पापा जानी आपको यौम विलादत बहुत मुबारक हो। तू कहिया अट्ठाई जिदा कौवा मैं मुझे जिदा कौवा मैं मुझे आपको आपकी सालगिरह मुबारक हो। के दौड़ के चल मदीना, के दौड़ के चल मदीना। प्यारे पापा जान, मैं आपकी बारी का मैं सवाल अर्ज करता हूँ कि जब लोग आपकी तारीफ करते हैं आप क्या सोचते हैं? लोग मेरी भी तारीफ करते हैं, जो आप सोचते हैं वो मैं भी सोचना चाहता हूँ। खतरनाक सवाल है ये। जी माशाअल्लाह, बच्चों ने मुझे अपनी मेरी विलादत की मुबारकबाद दी। अब पता नहीं 74वां साल है, 75वां कौन सा है? 50 जुलाई इस्लामी तारीख के हिसाब से 74 मुझे भी लग रहा है। 74 पूरे हुए, 75वां शायद शुरू हुआ ना। जी माशाअल्लाह, बारकल्लाह, अल्लाह नजर बस से बचाए। मौत से और करीब हो गया मैं। अल्लाह पाक ईमान सलामत रखे, आफियत नसीब फरमाए। बच्चों ने मुबारकबाद दी तो मुबारक बरकत हो इसमें, तो ये इंशाअल्लाह मुझे बच्चों की बरकतें मिलेंगी दुआओं की, कि बच्चों की दुआ ज़्यादा कबूल होती है, कि ये गुनाह नहीं करते होते। अब ये कि ये जो सवाल किया ना कि आपको आपकी कोई तारीफ करता है तो आपके क्या एहसासात होते हैं? अल्लाह अल्लाह, ये बड़ा नाजुक सवाल है। ज़ाहिर कि ये ऐसा मामला है कि इसमें जनरली खुशी पैदा होती है दिल में। आदमी तवज्जो से सुनेगा, गौर करेगा, खुश होगा, तारीफ होगी तो पसंद आएगी। ये एक नफ्स की इंसान के कमज़ोरी है। और ज़ाहिर कि मैं भी इंसान हूँ, एक आम इंसान हूँ, नबी तो हूँ नहीं कि नबी मासूम होते हैं। हम लोग तो आम लोग हैं, गुनाहगार हैं। अपनी तारीफ तो अच्छी तो लगती है, काश ना लगती अच्छी। अलबत्ता ऐसा बारहा होता है अकेले में भी, यानी खास कर ये इतनी तारीफें हो रही है, इतने लोग मतलब फजाइल बयान कर रहे हैं, मतलब शोहरत, इज्जत, हर चीज मतलब यानी हो रही है। तो ये कहीं इस्तिदराज न हो, ये ऐसा न हो कि मतलब ये सारे बहलावे हों, या यूं कि अगर कोई नेकी है भी तो इसका दुनिया में मुझे सवाब सिला दिया जा रहा हो, बदला दिया जा रहा हो, और जब मैं दुनिया से चला जाऊं तो मेरे पास कुछ ना हो। ये इम्कान भी जहन में आता है कि कहीं इस्तिदराज तो नहीं है। मेरी इतनी तारीफ हो रही है, मैंने लोग बोलते हैं, लेकिन मैं अपने ऊपर गौर करता हूँ कि ऐसा मैंने ऐसा क्या किया है। दीन का काम तो करने वाले तो बहुत सारे अब भी हैं, लेकिन ऐसा कि इतनी शोहरत, इतनी इज्जत इस दौर में जो मुझे अता की गई है, वो तो सारे के आपके सामने है। जो कुछ ये मुझे डर लगता है बारहा, ये कहीं मैं आखिरत में मारा ना जाऊं कि तुझे दुनिया में इज्जत मिली, शोहरत मिली, खूब वाह वाह मिली, दौलतमंद बड़े बड़े तुझे देखने के लिए तरसे, बड़े बड़े लीडर तुझे देखने के लिए, मिलने के लिए तरसे, जिनके पास आम आदमी नहीं जा सकता, वो तेरे पास आने के लिए मिन्नतें कर रहा है। तो मैं इतनी तुझको इज्जत दी, तूने क्या किया? तू क्या लाया मेरे लिए? क्या नेकी की? तूने क्या शुक्र अदा किया? तेरे पास तो कुछ भी नहीं है।
मैं तो सच्ची बात है कि अब मौत सामने नजर आ रही है, तैयारी कुछ भी नहीं है, सिफर तैयारी। आज ये मरहबा मरहबा हो रही है, कल कुछ और हो रहा, जनाजा उठा रहे हैं, कंधे दे रहे हैं, ये भी कभी कभी मनाजिर ज़हन में आते हैं। अब 74 साल हो गए तो अब बंदा जीजेगा कितना जिएगा। अल्लाह पाक ईमान सलामत रखे और उसकी खुफिया तदबीर, यानी छुपा फैसला मेरे पास क्या है मुझे नहीं पता। अल्लाह पाक ईमान सलामत रखे, हमें बख्श दे। तो रमजान भी जा रहा है, जाविदा तुझ पे नानाए हसन कल्ब मेरा गमगीनो बेचैन दिल पे सदमा बढ़ा जा रहा है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। चला है रमज़ान अब जा रहा है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। टुकड़े टुकड़े मेरा दिल हुआ है, टुकड़े टुकड़े मेरा दिल हुआ है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। हाय तड़पा के रमज़ान चला है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कल परसों एक सवाल हुआ था, शायद कल ही हुआ था, 2-2 रकात जो हैं नफल के वो शुफा होता है इनका, और इसमें हर कादा अखीरा होता है। यहाँ तक तो ये सही है, 4 रकात भी पढ़ी तो उसमें भी 2 रकात पर वो कादा फर्ज है, मैंने ये कहा था, तो ये यहाँ तक भी दुरुस्त है। लेकिन अब ये रह गया तो इसका क्या, तो इस पर मैंने कहा था ये फर्ज है और इसका ग़ालिबन मैंने कहा सजदे सहू से इसका नुकसान पूरा नहीं हो सकता, तलाफी नहीं हो सकती। यहाँ मेरी खता हो गई थी, क्योंकि नमाज के हकाम में जो लिखा वो अर्ज करता हूँ। कादा उला वाजिब है अगरचे नमाज नफल हो। दरअसल 2 नफल का हर कादा अखीरा है और फर्ज है। अगर कादा ना किया और भूल कर खड़ा हो गया तो जब तक उस रकात का सजदा ना कर ले लौट आए और सजदे सहू करे। ये है बाहर शरीयत का हवाला। अगर नफल की तीसरी रकात का सजदा कर लिया तो 4 पूरी करके सजदे सहू करे। सजदे सहू इसलिए वाजिब हुआ कि अगरचे नफल में हर 2 रकात के बाद कादा फर्ज है, मगर तीसरी या 5वीं अला हज़ल क़ियास, इसी पर 5वीं तो 7वीं, तो इस तरह अगर इकट्ठे नफल पढ़ रहे तो
तो मसलन 6 पढ़ रहा है तो हर तीसरी और या 5वीं रकात का सजदा करने के बाद कायदा उला फर्ज के बजाय वाजिब हो गया। न 4 पढ़ रहा था तो पहले कायदे में बैठना भूल गया, नहीं बैठा, तो अब ये कि खड़ा हो गया तो वापस आ जाए, लौट आए और कायदा करे और सजदे सौ करे। तो इस तरह नमाज पूरी हो, कायदा करके 4 पूरी करके सजदे सौ करना है। और अगर तीसरी रकात का सजदा कर लिया तो अब लौटने की जरूरत नहीं है, अब 4 पूरी करे और सजदे सौ कर ले तो नमाज दुरुस्त हो जाएगी। ये मैंने कल मसला जो बताया था वो गलती हुई थी। ये है कि ये एक कौल है जो आपने इरशाद फरमाया, वरना जो अब मुफ्ता भी कौल है जिस पे फतवा है वो ये है कि जब वो खड़ा हो गया तो अब वो फ़र्जियत साक़ित हो चुकी है। अब चूँकि ये वाजिब में तब्दील हो गया तो अब ये लौटेगा नहीं, बल्कि वहीं जी अब लौटेगा नहीं, आखिर में सजदा साफ कर लेगा तो उसकी ये 4 रकातें हो जाएंगी। ये जो लिखा है कि सजदा करने से पहले लौटा, एक कौल तीसरी का इमाम, ये भी एक कौल है जी, लेकिन जो जिसके ऊपर फतवा है वो ये है कि अब नहीं लौटेगा, आखिर में सजदा साफ करेगा तो उसकी नमाज हो जाएगी। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में ये सवाल अर्ज़ है कि सलात तस्बीह नमाज जो पढ़ी जाती है उसमें अगर वो जो तस्बीह पढ़ते हैं उस तस्बीह में हमसे अगर गलती हो जाए, काउंटिंग में जहन में निकल जाए कि मैंने कितनी पढ़ी थी, तो फिर वो कम तादाद मानी जाएगी या ज़्यादा तादाद मानी जाएगी, और नमाज का क्या हुक्म होगा, ऐसे में नमाज हो जाएगी? जज़ाकल्लाहु खैरा। ज़न्ने गालिब पर अमल करें। इसमें ठीक है, अगर नहीं जमता तो कम की तरफ आएगा यहाँ पर जी। ज़न्ने गालिब पर अगर हो जाता है ज़न्ने गालिब तो ठीक है, ख्याल जम जाएगा मैंने इतनी पढ़ी होंगी तो ठीक है, वरना कम की तरफ, कम की क्या तो नए सिरे से ही पड़ेगा। अब जैसे ये होता है कि तस्बीहात जो मुकर्रर हैं तो उसमें जो शक हो जाए कि कम पढ़ी है ज़्यादा, तो अब इतना तो लिखा है कि कम पर आए। सपोज करेंगे 3 पढ़ी है 4 पढ़ी, इसमें शक है तो 3 समझे और मजीद आगे बढ़े। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सिर्फ तस्बीहात का मसला बयान हुआ, 3 और 4 रकात में शक हुआ तो फिर उसके अलग मसाइल होंगे। साहब से मेरा सवाल ये है कि क्या हम लोग चावल खाते हैं तो क्या फितरा चावल के हिसाब से निकाल सकते हैं, और कितने किलो चावल पे फितरा निकालना पड़ेगा? बड़ा मेहरबानी बता दीजिए। ऐसा नहीं है, चावल भी खाते होंगे तो आप गोश्त भी खाते होंगे, फिर गोश्त चावल से भी शायद महंगा होगा। ऐसा नहीं है। गेहूं का जो लिखा है ना, गेहूं, किशमिश, जौ, खजूर, तो जो लिखा है ना उसके मुताबिक फितरा देना है। चावल का फितरा जरूरी नहीं है, जो गेहूं का जो हिसाब बताया ना उससे देना है। अब उस हिसाब में मसलन 2 किलो गेहूं का फितरा बनता है, सपोज करो 2 किलो का आप दे रहे हैं, तो अब 2 किलो गेहूं के कितने जितने चावल बनते हैं मार्केट वैल्यू के मुताबिक, तो उतने चावल भी दे दिए तो अब फितरा उसका भी अदा हो जाएगा। बाहर शरीयत में जो 4 चीज़ें बयान हुई हैं, जो अभी स्क्रीन पर भी आपने देखी, तो फरमाते हैं कि इन 4 चीज़ों के अलावा अगर किसी दूसरी चीज़ से फितरा अदा करना चाहे, मसलन चावल, ज्वार, बाजरा या कोई गल्ला यानी अनाज या और कोई चीज़ देना चाहे, तो कीमत का लिहाज करना होगा। यानी वो चीज़ आधे सौ गेहूँ या 1 सौ जौ की कीमत हो। यहाँ तक कि रोटी दें तो इसमें भी कीमत का लिहाज किया जाएगा, अगरचे गेहूं या जौ की हो। वही जो बताया ना मैंने पहले, इसका खुलासा मैं अर्ज कर चुका। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। रिज़्क़ हलाल दे मुझे ऐ मेरे किबरिया, रिज़्क़ हलाल दे मुझे ऐ मेरे किबरिया। अमीर
اہل سنت سے میرا سوال ہے کہ میں تھنر وغیرہ یہ جو فرنیچر پہ ہم لگاتے ہیں تو روزے کی حالت میں تھنر وغیرہ کا میں کام کرتا ہوں، اس کی خوشبو دماغ پہ چڑھتی ہے، تو اس میں روزے کی حالت میں ایسا کرتا ہوں تو ایسا کرنا کیسا؟ دیتا ہوں تجھ کو واسطہ تیرے حبیب کا. تو اس طرح کی بو اگر کوئی بھی ہو، اچھی یا بری بو، ناک میں جانے سے، سانس میں جانے سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا. کیا سیدی مدنی مذاکرے میں نعت علی ہر مشکل کے حل کے لیے 7 یا 3 یا ایک بار جو پڑھنے کا فرمایا گیا تھا، کیا اسلامی بہنیں مخصوص ایام میں بھی اسے پڑھ سکتی ہیں؟ براہ کرم رہنمائی فرما دیجیے. کیا پڑھنے کا؟ نعت علی. وہ قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتی اسلامی بہن ان دنوں میں، مخصوص دنوں میں روزہ نہیں رکھ سکتی. باقی یہ جو دیگر اوراد ہیں وہ پڑھ سکتی ہیں. آیتیں ایسی ہیں بعض جن میں دعا ہے یا اللہ کی تعریف ہے، حمد ہے، تو اگر حمد کی نیت سے وہ آیتیں پڑھے یا دعا کی نیت سے وہ آیت پڑھے، نیت ضروری ہے، تو یہ بھی جائز ہوتا ہے. نعت علی بھی پڑھ سکتی ہے، یہ تو آیت بھی نہیں ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ایس ایم ایس کے ذریعے سوال ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ دفن کرنے کے بعد مردے کو کیا تلقین کرنی چاہیے؟ دفن کرنے کے بعد کیا تلقین کرنی چاہیے؟ بہار شریعت جلد اول پیج نمبر 850 سے شروع ہو رہا ہے. مسئلہ نمبر 42. دفن کے بعد مردے کو تلقین کرنا اہل سنت کے نزدیک مشروع ہے. یہ جو اکثر کتابوں میں ہے کہ تلقین نہ کی جائے، یہ معتزلہ کا مذہب ہے. معتزلہ ایک فرقہ ہوا جو اب شاید دنیا میں پایا نہ جاتا ہو، قلیل ہوگا، مطلب اقل قلیل. میں نے کسی معتزلی کو نہیں دیکھا آج تک، یا سامنے گزرا ہو تو پتہ نہیں ہوگا. حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اچھا یہ لکھا یہ کہ یہ جو اکثر کتابوں میں ہے کہ تلقین نہ کی جائے، یہ معتزلہ کا مذہب ہے کہ انہوں نے ہماری کتابوں میں یہ اضافہ کر دیا. کتابوں میں الحاقات تو بہت ہوئے، ملا دیتے ہیں غلط مسئلے اپنے اپنے طور پر، یا بڑی بڑی حدیثوں کی کتابوں میں ایسا بھی ہوا ہے کہ ہمارے عقائد کی تائید میں جو حدیث ہیں ان کو نکال دیا گیا ہے. بالکل ایسا ہوا ہے کہ اگلی نسلوں کو پتہ نہیں چلے گا کہ یہ شرارت ہے. آخرت میں بچ کے کہاں سے جائیں گے، مر کر بچ کے کہاں سے جائیں گے. اتنی بڑی علمی خیانت، اور مسلمانوں کو ان کے اصل عقیدوں سے روکنا. یعنی اسی طرح نا کہ پرانے نسخے میں دیکھا جائے تو وہ حدیث پاک موجود ہے، اور نئے میں دیکھا جائے تو وہ نہیں ہے. نہیں ہوگی. حدیث پاک میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب تمہارا کوئی مسلمان بھائی مرے اور اس کی مٹی دے چکو تو تم میں ایک شخص قبر کے سرانے کھڑا ہو کر کہے، یا فلاں بن فلانا، یعنی یہاں فلاں کی جگہ اس کا نام، فلانا کی جگہ اس کی ماں کا نام. وہ سنے گا اور جواب نہ دے گا. پھر کہے یا فلاں بن فلانا، وہ سیدھا ہو کر بیٹھ جائے گا. پھر کہے یا فلاں بن فلانا، وہ کہے گا ہمیں ارشاد کر، اللہ پاک تجھ پر رحم فرمائے گا. مگر تمہیں اس کے کہنے کی خبر نہیں ہوتی. مردہ دعا دے رہا ہے، کہہ رہا ہے، لیکن زندہ کو پتہ نہیں چلے گا. پھر کہے اذکر ما خرجت من الدنیا شہادت اللہ الہ الا اللہ، اللہ الہ الا اللہ وان محمدن عبدہ ورسولہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وانک رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبیا وبالقرآن اماما. جب یہ دعا پڑھ لیں گے تو
नकीर आइन यानी मुनकर नकीर एक दूसरे का हाथ पकड़ कर कहेंगे चलो हम उसके पास क्या बैठे, जिससे लोग इसकी हुज्जत यानी दलील सिखा चुके हैं। इस पर किसी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज की, अगर उसकी माँ का नाम मालूम ना हो, फरमाया हव्वा की तरफ निस्बत करे, यानी फुला कहा तो फुला बिन हव्वा, फुला की जगह उसका नाम ले जो नाम है फौत होने वाले का। ये इसका हवाला जो है अल मुअजमुल कबीर लित्तबरानी अल हदीस 7979 जिल्द 8 पेज नंबर 249 था 250। और भी इसकी तफसीलात है, तो ये दुआ भी की जा सकती है और इंशाअल्लाह इसका फायदा आपने देख लिया। हमारे यहाँ इसका भी अब रवाज तकरीबन खत्म हो गया है। बहुत शाज कोई मतलब दावत इस्लामी के माहौल में तो अब भी ये होता होगा, लेकिन जनरल पब्लिक में नहीं है ये। हम लोग तो पहले कब्रिस्तान जाते थे तो आमतौर पे तलकीन, कब्र पर अजान देना और ये करते थे। अब भी अजान भी दी जाती है, तलकीन का मुझे पता नहीं देते कि नहीं देते हैं, दे रहे हैं जी हाँ, नहीं अब देते होंगे। आपको भी अब जाना मैंने तो जी हाँ, बहुत टाइम से नहीं गए होंगे। मैं जब गया हूँ तो दिए अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी है, दूसरा ये कि वो अलिफ लाम मीम से मुफलिहून तक सिरहाने खड़े होकर और सूरह बकरा की आखिरी आयतें जो है वो पाँव की तरफ खड़े होकर अल्हम्दुलिल्लाह। ये सवाल कर रहे हैं कि अगर किसी को वित्र में दुआए कुनूत याद नहीं, अब वो क्या पढ़ें? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वाली दुआ पढ़ सकते हैं। रब्बिग़फिरली कह लिया, ये भी पढ़ सकते हैं। और कुछ भी नहीं आता उसको तो या रब्बी 3 बार कह ले। बड़ी वाली दुआ याद कर ले तो अच्छा है। मोबाइल में एक ऐलान है जो आप फरमाने जा रहे थे आज 26वीं शरीफ में, आपके मोबाइल में। मुझे कह रहे? जी, अमीर सुन्नत की बारगाह में अर्ज़ है। जी, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जी अल्हम्दुलिल्लाह, कंजुल मदारिस के इम्तिहानात के ताल्लुक से शोबतुल इम्तिहानात कंजुल मदारिस बोर्ड पाकिस्तान के अल्हम्दुलिल्लाह इम्तिहानात पहली बार, ये पहला साल है इम्तिहानात हुए। इसके नताइज अर्ज करता हूँ। अश-शहादतुल आलमिया फिल उलूमुल अरबिया वल इस्लामिया MA, इसका नतीजा अव्वल पोजीशन, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड इस्लामी भाइयों में मुबशिर अली बिन महबूब आलम फिजान मदीना मदनी कराची, ये फर्स्ट पोजीशन ली इन्होंने। 1200 में से 1102 नंबर हासिल किए, 91.83%। सेकंड पोजीशन मोहम्मद अम्मार, सेकंड पोजीशन आई अम्मार रजा बिन मोहम्मद आबिद फैज़ान मदीना मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ। 1200 में से 1096 इन्होंने नंबर लिए और 91.33%। और कुर्बान अली बिन बरकत अली उकाड़ा, इन्होंने 1200 में से 1095 यानी 91.25% रही इनकी। और ये सारे जो थे ये मुमताज मअशरफ, इन्होंने मतलब है कि ये भी
पोजीशन हासिल की। इस्लामी बहनों में जो हुआ, तो इस्लामी बहनों के तो हम नाम नहीं लेते, बल्कि इसमें यह है कि अव्वल पोजीशन बिनते मोहम्मद आरिफ, जामियातुल मदीना गर्ल्स, बहार बगदाद कोरंगी कराची, 1200 में से 1140 नंबर लेकर इन्होंने 95% हासिल किए। सेकंड पोजीशन में बिनते ज़हूर अहमद शाह साहिब, जामियातुल मदीना गर्ल्स अली हाउसिंग फैसलाबाद, 1200 में से 1117, 93.8% रही। और तीसरा थर्ड पोजीशन मिली बिनते याहिया खान, जामियातुल मदीना गर्ल्स फैज़ अत्तार आगरा ताज, ये मैं पढ़ गया बहरहाल, आगरा ताज कराची के जामियातुल मदीना का 1200 में से 1113 नंबर लिए इन्होंने और 92.75% इनकी हुई। माशाअल्लाह, ये नाम इन्होंने लिखे नहीं और लिखना भी नहीं चाहिए, बल्कि सच्ची बात यह है कि अपनी बेटियों के इस तरह तारुफ भी नहीं करवाए कि मेरी बेटी फर्स्ट आई, मेरी बेटी सेकंड आई। ये मर्दों को इसमें फिर ढूंढ लेते हैं, पता चल जाता है, हम तो बचते हैं। मेरे खानदान में भी इम्तिहान में हिस्सा लिया है, मैं नहीं बताता, जो बताऊं सबके सामने। खैर, तो ये एहतियात करनी है। हया, अब इस्लामी बहनों का पता नहीं कि ये कहीं इन्होंने फेसबुक के पेज और वगैरह पेजेस खोल रखे हों और ये अपना धड़ाधड़ अपना दे रहे होंगे, मैंने ये पोजीशन दी। लड़के पीछे पड़ जाएंगे, शरारतें होती हैं, साजिशें होती हैं, बड़े मसाइल होते हैं बाजू का। हया औरत के माना है छुपाने की चीज, दैट्स ऑल, इसको छुपाना चाहिए। अल्लाह करे दिल में उतर जाए। आमीन आमीन। बहुत उम्दा और बहुत ही पाकीज़ा सोच आप डिलीवर कर रहे हैं, अल्लाह हमें अमल का जज्बा अता करे। मैं सबको, मेरी तीनों मदनी बेटों को भी, मेरी तीनों मदनी बेटियों को भी बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आगे मज़ीद इनको तालीम हासिल करनी चाहिए, क्योंकि ये ज़हीन है, इससे दीन का फ़ायदा उठाना चाहिए। अल्लाह ने अच्छा ज़हन दिया तो तखस्सुसात मुख्तलिफ होते हैं इनमें। मैं बहरहाल तखस्सुस फिल फ़िक़्ह ज़्यादा मतलब पसंद करता हूँ, तो जो भी आपको आसानी लगे उसमें तखस्सुस करें और मज़ीद पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला रखें, वरना फिर हो सकता है कि भूल जाए। इल्म का ये होता है मसला, पढ़ाते रहो तो ये बढ़ता है, खर्च करने से बढ़ती है। ये दौलत ऐसी है, दुनिया की दौलत खर्च करने से कम होती है, ये बढ़ती है। तो इसको बढ़ाते रहें, पढ़ते पढ़ाते रहें, और दावत इस्लामी के दीनी काम भी अमली तौर पर करते रहें, तो इंशाअल्लाह अमल का जज्बा भी बढ़ेगा और इंशाअल्लाह बहुत अच्छे इसके दुनिया आखिरत में आपको नताइज मिलेंगे इंशाअल्लाह। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौलाना इलियास कादरी साहब दामद बरकातुहू के यौम विलादत पर मुबारकबाद देता हूँ कि आपने तबलीग दीन के लिए जो सही फरमाई है किसी से पोशीदा नहीं है। आपने दावत इस्लामी बनाकर इस्लाम और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को दुनिया भर में फैला दिया है। मौलाना इलियास कादरी साहब दामद बरकातुहू आलिया अहले सुन्नत के लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। मौजूदा दौर में जो शख्सियात जिन्होंने अहले सुन्नत व जमात दीन इस्लाम की बेलोस खिदमत की, यहाँ तक कि मुआशरत और फ़र्द को फ़र्द के हुकूक के साथ मुकम्मल आगाही नहीं किया, बल्कि उन तमाम हुकूक को उनमें रचा बसा दिया, उनमें मौजूदा दौर के एक अजीम हस्ती हज़रत अल्लामा मौलाना अबुल बिलाल मोहम्मद इलियास कादरी अत्तार अतालल्लाहु बक़ाअहू की ज़ात गिरामी है। जिन अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना
محمد الیاس قادری صاحب، آپ کے اس یوم پیدائش کے مبارک دن پر میں دل کی گہرائیوں سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ آپ نے اہل سنت کے لیے ہر شعبے میں جو کام کیا وہ ایک مثالی حیثیت رکھتا۔ حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ کو ان کی ولادت کے موقع پر میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور زندگی تو وہی زندگی ہے کہ جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں گزرے، اور اس مسئلہ میں حضرت علامہ مولانا الیاس قادری صاحب ایک انفرادی حیثیت رکھتے ہیں۔ مسجدیں بنائی جا رہی ہیں، مدرسے بنائے جا رہے ہیں، تو یہ ایک انقلابی کام ہے۔ 26ویں والدین تشریف لانے والے میرے مرشد گرامی سیدی و سندی امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ، آپ کے جملہ عقیدت مندان و مریدین، ان سب کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور حضرت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ مدنی مذاکرہ ہے، اس کے اندر جو صوفیانہ لہجے کے اندر حضرت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ تربیت کا انتظام فرماتے ہیں مدینہ مدینہ، اللہ تعالیٰ انہیں عمر خضری نصیب فرمائے۔ میں ناظرین سے بھی کہوں گا آپ ضرور دیکھا بھی کریں، اور اگر سوشل میڈیا یوزرز ہیں تو اس کو شیئر بھی ضرور آگے کیا کریں۔ امیر اہل سنت حضرت مولانا محمد الیاس عطار قادری، جنہوں نے دن رات کی ان تھک محنت کر کے خلوص اور اللہ رسول کی رضا پانے کی نیت سے شام و سحر قافلے کو چلاتے رہے۔ حضرت صاحب کو اور ان کے تمام محبین کو، مریدین کو بہت بہت مبارک ہو ان کا یوم ولادت۔ اللہ ان کا سایہ داغیر ہمارے سروں پہ قائم و دائم رکھے۔ ایک ایسا موقع ہے کہ جو یقیناً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر کرنے کا موقع ہے۔ بہت انتہائی سادگی کے ساتھ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کی تربیت دی۔ جن علماء کرام نے ابھی تاثرات دیے اور میرے بارے میں حسن ظن کا اظہار کیا، اللہ کرے کہ ان کے حسن ظن سے بھی میں بہتر ہو جاؤں، اور ان کی دعائیں مجھ گناہگاروں کے سردار کے حق میں قبول ہو جائیں۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرہ۔ سوشل میڈیا پر بھی الحمدللہ سوالات کا سلسلہ جاری ہے، اور ساتھ ساتھ آپ کو آپ کی جشن ولادت کے موقع پر مبارکباد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ایک سوال یہ آیا ہے کہ کیا حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ ممکن تو ہے، لیکن یہ کہ جس کے نصیب میں ہو جائے، جن پر کرم ہو جائے، کہ وہ ظاہری طور پر بھی حیات ہیں۔ ایک سوال یہ ہے کہ ہم قرآن پاک کی تلاوت کے دوران یہ کیسے محسوس کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے مخاطب ہے؟ یہ تو ہے تو فائنل بات کہ یہ اللہ پاک کا کلام ہے، تو یہ کہ اللہ پاک یہ فرما رہا ہے۔ اب یہ کہ ہے مشکل کام تھوڑا، لیکن یہ اللہ کا کلام ہے، اس کو مطلب میں نے ہم توجہ سے سنیں۔ جس طرح مثال دی ہے حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کہ کوئی دوست کا خط آتا ہے تو الگ سے ہٹ کر پرسکون جگہ پر جا کر تم پڑھتے ہو، میرے دوست کا خط ہے، دیکھو اس نے کیا کہا۔ تو اللہ یہ اللہ کا کلام ہے، تو اللہ کے کلام میں کتنی توجہ دینی چاہیے، یہ بندے کو اس سے اندازہ کرنا چاہیے کہ وہ توجہ سے، جتنی توجہ سے سنیں گے اس کو، اس کا انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ یہ میرے رب کا کلام ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ایک سوال یہ ہے کہ رشتے اللہ پاک نے ازل سے بنا دیے، کیا یہ درست ہے؟ کہاں اس میں حرج کیا ہے کہنے؟ صحیح ہے کہ اللہ پاک کو تو ہمیشہ سے پتہ ہے کہ کس کا کہاں رشتہ ہوگا، ہمیشہ سے پتہ ہے۔ جو پیدا نہیں ہوئے ان کا بھی پتہ ہے۔ کوئی ایسی شے ہے نہیں کہ جو اللہ پاک کو پتہ نہ ہو۔ مبارک ہو، 26ویں شریف آ گئی، مبارک ہو
सुन्नत को बख्श दे, आमीन। या अल्लाह मेरे अहले सुन्नत को लंबी उम्र आफियत वाले अता फरमा, आमीन। या अल्लाह मेरे अहले सुन्नत के साथ हम सबको हज उम्रा की तौफीक अता फरमा इसी साल। या खुदा मेरे मुर्शिद को आबाद रख, इनके सारे घराने को भी शाद रख। या खुदा मेरे मुर्शिद को आबाद रख, तमाम को 26वीं मुबारक हो। और मेरे अहले सुन्नत आपको आपकी विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। मेरे अहले सुन्नत आपके लिए ये सारे स्वाब हम सब घर वालों की तरफ से। क्या खूब मर्तबा है इलियास कादरी का, इलियास कादरी का किरदार बासफा है इलियास कादरी का, इलियास कादरी का मुर्शिदियत तार, मुर्शिदियत तार, मुर्शिदियत तार, मुर्शिदियत तार, मुर्शिदियत तार, मुर्शिद सईदी अतार, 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 मुर्शिद सईदी अतारा, मुर्शिदिया तारा, मुर्शिदिया तारा, मुर्शिद सईदी अतार, मुर्शिद सईदी अतार, मुर्शिद सईदी अतार, मुर्शिद सईदी अतारा। जर्द जना में नशमो हुमदा इमाम नशमो, जर्द जना में नशमो हुमदा इमाम नशमो, जर्द जुल्फानो ना, जर्द जुल्फानो ना, जर्द पैज़ार, मुर्शिद सईदी अतार, मुर्शिद सईदी अतार, मुर्शिद सईदी अतार, मुर्शिद सईदी अतारा। प्यारे बाबा जान, अल्हम्दुलिल्लाह 26वीं की खुशियाँ मनाई जा रही हैं। इसी खुशी पर मैंने मोहब्बत और शौक के साथ आपके लिए ये बनाया है। मेरा अत्तार है, प्यारा अत्तार है, पीर अत्तार है सोहना, मेरा अत्तार है, प्यारा अत्तार है, पीर अत्तार है। उल्फते मुस्तफा से जो सरशार है, पीर अत्तार है। महारू महाजबी हक का शाहकार है, पीर अत्तार है। माशाल्लाह बहुत कुछ पढ़ा गया है और इंशाल्लाह मज़ीद पढ़ा जाएगा इंशाल्लाह। ये एक ऐसा अहम मौका होता है कि माशाल्लाह दुनिया भर में कई इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें, बच्चे बच्चियाँ ज़िक्र अस्कार, दुरूद पाक, कुरान करीम, सूरतें पढ़ने में मसरूफ़ हो जाते हैं ताकि ज़्यादा तादाद में पढ़ें, सवाब मिले अल्लाह की रहमत से, और वो सवाब वो अपने अमील सुन्नत को तोहफ़े में दे सकें, इसारे सवाब कर सकें माशाल्लाह। ये सवाल चलाइए। मेरा नाम डॉक्टर मसरूर अहमद है। मेरा एक सवाल है कि मैं एक जानवरों का डॉक्टर हूँ, तो उसके दौरान अगर मैं एनिमल्स को, बिल्लियाँ मेरे पास ज़्यादा आती हैं, उनका मैं इलाज करता हूँ, तो उसके दौरान क्या मेरे कपड़े नापाक हो जाते हैं अगर मैं नमाज़ पढ़ने जाऊँगा, या वही कपड़े, उन कपड़ों से मैं वज़ू करके नमाज़ पढ़ सकता हूँ? क्योंकि मेरे पास ज़्यादातर बिल्लियाँ आती हैं। तो बिल्ली अगर छू जाए, बल्कि कुत्ता भी कपड़ों से छू जाए, टच हो जाए, तो कपड़े नापाक नहीं होते। कुत्ते का थूक नापाक है, बिल्ली का थूक भी नापाक नहीं है। तो कोई नहीं, कपड़े अगर वैसे मेले कुचेले हैं तो बदल देने चाहिए, वरना बदबू वगैरह कुछ भी नहीं, फ्रेश है कपड़े तो नमाज पढ़ सकते हैं उसमें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बच्चा भी है जिससे सवालात होंगे। अच्छा, पापा जी मौजूद केयर करना।
یہ مسئلہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میرا بیٹا پیدا ہوا تھا 3 دن کا ہو کے، تو اس کے بعد وہ فوت ہو گیا تھا، کیا اس کا فطرانہ مجھ پہ واجب ہے؟ ابھی فطرے کا یعنی کہ واجب تو آپ پر بھی نہیں ہے، فطرہ نہ اس بچے کا واجب ہے آپ پر. صبح صادق کے وقت جو یعنی کہ جو نصاب اس کی جو مقرر ہے تو اس کے مطابق شرائط پائے جائیں تو اب وہ فطرہ واجب ہوتا ہے. صبح صادق عید کے دن، اس سے پہلے ایڈوانس میں دے سکتے ہیں. تو یہ جو ہم دے رہے ہیں یہ پہلے دے رہے ہیں. اللہ پاک آپ کے بچے کو آپ کے لیے آخرت کا، اپنے ماں باپ کے لیے آخرت کا ذخیرہ بنائے اور شفاعت کرنے والا بنائے. آپ سب کو صبر عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. باپا میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ سیدھا کیوں انگلی شہادت کی ہوتی ہے، الٹا ہاتھ کی بھی انگلی شہادت کی ہوتی ہے کیا باپا؟ جی، سیدھے ہاتھ کی تو شہادت کی انگلی ہوتی ہے، الٹے ہاتھ کی بھی شہادت کی انگلی ہوتی ہے. دونوں کو شہادت کی انگلی ہی کہتے ہیں، اس کا نام ہے شہادت کی انگلی. یہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ رائے خدا میں اب شہید ہونے والی ہے. یہ گواہی کی انگلی، شہادت مانے گواہی. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. میانہ روی سے کیا مراد ہے؟ کیوں عوام میں مشہور ہے کہ اتنے میٹھی بھی نہ بنو کہ لوگ نگل جائیں اور اتنے کڑوے بھی مت بنو کہ لوگ تھوک دیں. تو اس میں یا سیدی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے میانہ روی کے حوالے سے جو مبارک ارشاد ہیں ان کے کیا مدنی پھول ہیں اور ان کا ہمارے کردار میں کتنا اثر ہوتا ہے میانہ روی کا، اس حوالے سے مدنی پھول عطا فرما دیجیے. یہ محاورہ ہے کہ نہ اتنے میٹھے بنو کہ لوگ ہڑپ کر جائیں، نہ اتنے کڑوے بنو کہ لوگ تھو کریں، تھوک دیں. موقع کی مناسبت سے میٹھا بننے سے یعنی کہ بالکل ایسا بیوقوف بن جائے کہ لوگ مطلب اس کو ہڑپ کر جائیں، جس سے کہ جو بیوقوف ہوتا ہے تو وہ بعض اوقات میٹھا ہی ہوتا ہے، اس کو لوگ مطلب نقصان پہنچاتے ہیں. تو مومن جو ہے نا وہ مطلب نہ دھوکہ دیتا ہے نہ دھوکہ کھاتا ہے. یہ بھی ایک قول ہے. البتہ حدیث پاک میں یہ ضرور ہے کہ مومن دھوکہ دینے والا نہیں ہوتا، مگر یہ کہ اپنے کرم کی وجہ سے دھوکہ کھا جاتا ہے. دھوکہ کھا سکتا ہے، دھوکہ دے نہیں سکتا. مگر یہ کہ دھوکہ کھائے یہ ضروری نہیں ہے. دھوکہ کھانا یہ ایسا برا نہیں ہے جیسا دھوکہ دینا برا ہے. کہ دھوکہ دینا یہ تو گناہ ہے، اور کوئی کسی کے ساتھ دھوکہ ہو گیا، دھوکہ کھا گیا، اس کا دھوکہ کھانا تو گناہ نہ ہوا نا. تو یہ کہ ہمیں مطلب ہے کہ سوچ سمجھ کر پھونک پھونک کے دنیا میں قدم اٹھانا ہے. اگر جینے کی خواہش ہے تو کچھ پہچان پیدا کر کہ اپنا مال بھی بچانا ہے، عزت و آبرو بھی بچانی ہے، سب کچھ بچانا ہے، اور کسی کو نقصان بھی نہیں پہنچانا، تکلیف بھی نہیں دینی. اس طرح زندگی گزارنی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. غلام یاسین اتاری بہاول نگر سے عرض کر رہا ہوں، پیارے باپا جان یوم ولادت بہت بہت مبارک ہو آپ کو. باپا جان کی بارگاہ میں سوال عرض ہے کہ کوئی اسلامی بہن معتکف ہو اور اس نے اپنے کمرے کو مسجد بیت بنایا ہو، کیا بقیہ گھر والے اس کمرے میں جوتے اور سمیت داخل ہو سکتے ہیں؟ رہنمائی فرما دیجیے، جزاک اللہ خیر. ادب تو یہی ہے کہ اس میں جوتے نہ پہنے جائیں، اس جگہ کو صاف ستھرا رکھا جائے اور خوشبودار رکھا جائے. اس کا یہ ادب ہے. تاہم اگر کوئی جوتے پہن کر جاتا ہے تو گناہ گار نہیں ہے، یا وہاں کوئی سی گندگی ہو گئی تب بھی کوئی گناہ گار نہیں ہے. لیکن اب مسجد بیت بنائی ہے تو اس کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے، ادب کرنا چاہیے اس جگہ کا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی چینل کے ناظرین اور عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ کے حاضرین، کل 27ویں شب ہے اور عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں الحمدللہ روزانہ تراویح کا سلسلہ ہے. تو کل انشاءاللہ الکریم ختم قرآن کا بھی تراویح میں سلسلہ ہوگا.
اور حسب سابق انشاءاللہ الرحمن آخری 4 رکعتیں جو ہیں وہ ہم مدنی چینل پہ براہ راست بھی دیکھیں گے، اور ختم قرآن کے بعد بھی دعا ہوگی اور یہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ انشاءاللہ الکریم مدنی چینل پر یہ دعا بھی براہ راست نشر کی جائے گی، اور انشاءاللہ الکریم اس کے فوراً بعد ہی اجتماع شب قدر کا بھی آغاز ہو جائے گا، اور تلاوت و نعت سے یہ سلسلہ شروع ہوگا، اور کم و بیش 11 بجے نگران شورا کا سنتوں بھرا بیان یہ انشاءاللہ الکریم کل جو ہے وہ اجتماع میں ہوگا، اور اس کے بعد مدنی مذاکرے کا سلسلہ، نعتیں بھی پڑھی جائیں گی، کلام بھی پڑھے جائیں گے، اور تقریباً 2:30 بجے الوداع ماہ رمضان جو ایک مخصوص انداز سے میرے سنت پڑھتے ہیں، اور پھر انشاءاللہ الرحمن اجتماعی دعا کا بھی سلسلہ ہوگا۔ بڑے رقت انگیز مناظر ہوتے ہیں، تو یہ ان تمام سلسلوں میں کل مدنی چینل کے ناظرین آپ بھی اور عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں تو ہزاروں معتکف بھی ہیں جو کراچی میں ہی رہتے ہیں، ان کو میں دعوت پیش کروں گا کہ کل کی رات جو ہے وہ یہیں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں گزاریں، انشاءاللہ الرحمن خوب اس کی برکتیں حاصل ہوں گی۔ ایک بچے سے سوالات ہوں گے، کمپیوٹر تیار ہے۔ امیر اہل سنت کمپیوٹر، بھائی آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد حنزلہ رضا اتاری ہے۔ آپ کی عمر؟ میری عمر 6 سال ہے۔ سوالات شروع کرنے سے پہلے عرض کرتا چلوں، اگر جوابات میں کوئی میری مسٹیک ہو جائے تو فوراً میری اصلاح فرمائیں۔ جو بھی میری مسٹیک ہوگی اسے میں صحیح کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ عز و جل۔ امیر اہل سنت کی برتھ یعنی ولادت کب ہوئی؟ امیر اہل سنت کی برتھ یعنی ولادت 26 رمضان مبارک کو ہوئی۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق صحابہ کرام علیہ رضوان کے ٹوٹ ٹوٹ کر محبت کرنے والے، غوث پاک کے سچے عاشق، اعلیٰ حضرت سے محبت کرنے والے ہمارے پیارے امیر اہل سنت کی برتھ یعنی ولادت 26 رمضان مبارک کو ہوئی۔ امیر اہل سنت سے محبت کرنے والوں کو، تمام عاشقان رسول کو امیر اہل سنت کی ولادت مبارک ہو۔ مبارک، ہیپی برتھ ڈے امیر اہل سنت، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو میرے عطار کی آمد، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو میرے عطار، میرے شیخ طریقت کی ولادت کی، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو۔ امیر اہل سنت کا نام بتائیے۔ میرے سنت کا اصل نام محمد اور عرفی نام الیاس ہے۔ میرے پیر کا یہ نام ہے الیاس قادری، کیا پیارا پیارا نام ہے الیاس قادری۔ امیر اہل سنت انبیاء کرام علیہم السلام، صحابہ کرام علیہم رضوان، اہل بیت کرام اور اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام سے محبت کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ اولیاء کرام کی محبت، اہل بیت کی محبت، صحابہ کرام کی محبت، اہل بیت کی، انبیاء کرام کی محبت، اللہ اور اس کے رسول کی محبت ہماری نس نس اور گٹھی میں ڈالی گئی ہے۔ صحابہ کا قداں ہوں اور اہل بیت کا خادم، یہ سب ہے آپ ہی کی تو عنایت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ امیر اہل سنت
امام اہل سنت سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے اپنی محبت کا اظہار کن الفاظ میں فرماتے ہیں؟ امیر علیہ سنت فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت میرے آئیڈیل ہیں، مجھے اعلیٰ حضرت سے اس لیے پیار ہے کہ وہ عاشق رسول، اللہ پاک کے ولی، بہت بڑے مفتی اسلام اور صوفی بزرگ تھے۔ اعلیٰ حضرت سے ہمیں تو پیار ہے، انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے۔ امیر اہل سنت نے دعوت اسلامی کا کام کب سے اسٹارٹ کیا؟ امیر اہل سنت نے دعوت اسلامی کا کام آلموسٹ 41 ایئرس پہلے اسٹارٹ کیا۔ آج الحمدللہ آج امیر اہل سنت کے فیضان سے دنیا بھر میں دعوت اسلامی کا پیغام پہنچ چکا ہے۔ سبحان اللہ۔ مقبول جہاں بھر میں ہو دعوت اسلامی، صدقہ ہے تجھے رب غفار مدینے کا، فیضان عطار۔ امیر اہل سنت نے مولا مشکل کشا سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا جو کہ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے محبت کے بارے میں کیا فرمایا؟ فرماتے ہیں خدا کی قسم میرے دل میں تو ہر صحابی کی عظمت ہے، اور مولا علی مشکل کشا کی عظمت اور محبت تو میرا کوٹ کر قیمہ بنائیں گے تو خون کے قطرے قطرے سے یا علی کی صدائیں آئیں گی۔ نعرہ حیدری۔ بتائیے امیر اہل سنت کا مشن کیا ہے؟ امیر اہل سنت کا مشن یہ ہے مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ آپ کی بنائی تحریک دعوت اسلامی بھی اس مشن کی ایک کڑی ہے۔ اے دعوت اسلامی ہمیں دھوم دھام جہاں بھر میں، مقبول جہاں بھر میں ہے دعوت اسلامی، ہے مقبول تیرا کام ہے الیاس قادری۔ اس کو یوں کہنا زندہ باد زندہ باد عطار ہمارے زندہ باد، فیضان عطار جاری رہے گا۔ ہے دعوت اسلامی کی دنیا میں دھوم دھام، مقبول تیرا کام ہے الیاس قادری۔ امیر علیہ سنت کی کچھ اسپیشلسٹ یعنی خصوصیات بتائیے۔ اللہ پاک نے امیر علیہ سنت کا بہت ساری اسپیشلسٹ سے نوازا ہے۔ آپ ایک مبلغ، اسلامی اسکالر، رائٹر، شاعر بھی ہیں۔ آپ سادگی، عاجزی، ظاہری صبر، ہمت، سخاوت، دلجوئی، حوصلہ افزائی، خیر خواہی کرنے والے، اچھے اخلاق والے، سنتوں پہ عمل کرنے والے، عاشق مصطفیٰ کی شمع روشن کرنے والے ہیں۔ مسلک کا تو امام ہے الیاس قادری، تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری، سنت کی خوشبو سے زمانہ میں اٹھا، فیضان کا کام ہے الیاس قادری، فیضان عطار جاری رہے گا۔ ماشاءاللہ تیاری کر کے اللہ تبارک و تعالی آپ کا حافظہ مضبوط فرمائے، آپ کو عالم بعمل بنائے، مفتی اسلام بنائے۔ ماشاءاللہ ہمارے حنزلہ عطاری ان کو 2600 روپے پیش کیے جائیں گے، اور ان کے والد صاحب کے لیے بھی انشاءاللہ ایک مدنی باکس ہوگا۔ والد صاحب بھی کچھ تحفہ دیں گے، کچھ ان کی بھی نیتیں آ جاتی ہیں۔ شاہ صاحب موجود ہیں؟ یہ ہمارے حنزلہ عطاری جو وہ نگران شورا حاجی عمران کے نواز ہیں۔ سبحان اللہ۔
جی ابو حنزلہ، آپ کی کوئی نیت وغیرہ اس خوشی میں؟ ابو حنزلہ انشاءاللہ آئیں گے، کہ اعتکاف میں ہی ہیں، ان کو بلا لیتے ہیں تاکہ ان کی بھی نیتیں مل جائیں گی انشاءاللہ. تھینک یو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. الحمدللہ 26ویں شریف کی بہاریں ہیں اور دنیا بھر سے امیر اہل سنت سے محبت کرنے والے اپنے ایصال ثواب کے تحفے یہ ہمیں بھیج رہے ہیں. بہت سارے SMS اور بہت سارے میسیجز جو ہے وہ اس طرح کے ہمیں ملے ہیں جس میں مختلف ایصال ثواب جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے. بنگلہ دیش سے الحمدللہ قرآن پاک آیتیں اور ماشاءاللہ جس طرح نیک اعمال میں امیر اہل سنت پوری قرآن کی تفسیر پڑھنے کا، نفل روزے رکھنے کا اور دیگر جو دعوت اسلامی کی دینی کام ہیں وہ کرنے کی ترغیب ارشاد فرماتے ہیں. الحمدللہ ہمارے اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں مختلف انداز سے انہوں نے نیتیں پیش کی ہیں. اسی طرح مختلف جو انداز سے ہمیں یہ تحفے ملے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک خوبصورت انداز سے ایک تو تیاری بھی کی جاتی ہے اور پورا سال یوں لگتا ہے کہ اس کے حوالے سے جو ہے وہ کوششیں اسلامی بہنیں اسلامی بھائی یہ کر رہے ہیں. ہمارے مدرسوں اور کافی ایصال ثواب جو ہے وہ ہم نے مدنی مذاکرے سے پہلے سلسلے میں بھی دیکھا ہے اور یہ مختلف انداز سے ہمارے اسلامی بھائیوں نے ہمیں بھیجا ہے. یہ الحمدللہ مختلف شعبہ جات کی طرف سے بھی ہمیں پیپرز ملے ہیں اور مدرسہ مدینہ نے ایک بہت اچھا ایک سلسلہ بنایا اور کثیر ایصال ثواب جس میں 5693 قرآن پاک اور 4,10,86,100 درود پاک اور بہت ساری صورتیں درود تاج اور دینی کاموں کی بھرپور نیتوں کا اظہار الحمدللہ مدرسہ مدینہ کی طرف سے ملا ہے. اس میں مدرسہ مدینہ بوائز الگ ہے، مدرسہ مدینہ گرلز کی طرف سے الگ ہے اور اسی طرح شارٹ ٹائم جو ہماری کلاسز لگتی ہیں ان کی طرف سے الگ ہے، رہائشی مدارس کی طرف سے الگ ایصال ثواب ملا ہے الحمدللہ. اسی طرح مختلف شعبہ جات بھی اپنے اپنے انداز سے ایصال ثواب ہمیں بھیج رہے ہیں اور جب ٹوٹل کرنے گئے ہیں مدنی چینل کے ناظرین تو ہماری خواہش تھی کہ ہم اس کو ٹوٹل کر پاتے لیکن تاحال ہم کر نہیں پائے کیونکہ ملینز میں بھی اس کے فیگرز پہنچے ہیں ہمارے پاس اور اسلامی بہنوں نے اس لے کے اس کام کے لیے کئی مہینوں سے اس کا سلسلہ شروع کیا اور ہمیں جو ہے وہ ایک بھرپور انداز سے ایصال ثواب جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے. اللہ پاک امیر اہل سنت کو سلامت رکھے اور جس طرح سے دینی کاموں کے جو انداز پوری دنیا میں الحمدللہ پیش کیے جا رہے ہیں، یہ مختلف ملکوں کے نام بھی ہمارے پاس لکھ کر آئے ہیں کہ جن ممالک سے مختلف شعبہ جات جامعۃ المدینہ، مدرسہ مدینہ اور فیضان آن لائن اکیڈمی، دارالمدینہ، روحانی علاج اور دعوت اسلامی کی جملہ جتنے بھی شعبہ جات ہیں انہوں نے اپنے اپنے انداز سے ایصال ثواب جمع کیا اور الحمدللہ امیر اہل سنت کو یہ سارا ثواب جو ہے وہ پیش کیا گیا ہے. ایک بڑا خوبصورت باکس ہمیں ملا تھا جس میں یہ انہوں نے بڑی محنت کی ہے اور اس میں بھی جو مختلف انداز اختیار کیا گیا اور ان سب میں بھی ایصال ثواب لکھا گیا ہے، مختلف صورتیں اور ذکر و اذکار، درود پاک اور نماز تہجد، نفل روزے اور کثیر درود پاک، آیت کریمہ یا سلاموں کا ورد اور مختلف اذکار جو ہے وہ اس میں پیش کیے گئے ہیں. اللہ پاک سب کی کوششیں قبول فرمائے اور امیر اہل سنت کو دراز عمر بالخیر عطا فرمائے. یہ ہم نے منظر مدنی چینل پہ دیکھا تھا، نگران شورا نے اس کو دکھایا تھا کہ 26ویں شریف کا یہ ایک بڑا خوبصورت تحفہ جو ہے وہ ہماری اسلامی بہنوں نے تیار کیا اور اس کو بھی یہ ایک بڑا خوبصورت ٹیبل پیس جو ہے مرشد اتار اور اس میں مدنی مقصد بھی لکھا ہے، مدنی چینل کا لوگو بھی ہے اور بھی ہمارے پاس تحریری طور پر کافی ایصال ثواب جمع ہوا. اللہ پاک سب کو قبول فرمائے. یہ بلکہ بنت عمران کی طرف سے یہ تھا، یہ ایصال ثواب انہوں نے جمع کیا اور یہ مختلف جو ہے وہ اشعار بھی لکھے ہیں، 26ویں شریف کی مبارکباد بھی پیش کی گئی ہے. یہ پرچہ
सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला। दावत इस्लामी की मरकज़ी मजलिस शूरा के मदनी मशवरे में मुख्तलिफ़ दीनी कामों के ताल्लुक़ से कुछ मुशावरत हुई, और मुशावरत कुछ इस तरह की हुई है कि 26 रमज़ान 1443 1443 सिने हिजरी से लेकर 26 रमज़ान 1444 यानी कि 1444 सिने हिजरी, एक साल कम व बेश 12 महीने के ताल्लुक़ से कुछ हमने खुसूसी आदाब, जर्नली तौर पर जो दावत इस्लामी के दीनी कामों को जो किया जाता है, उसके साथ साथ आज हमने चंद एक दो दिन से मशवरे चल रहे थे, तो इसमें खुद्दामुल मसाजिद वल मदारिस की तरफ से ये ऐलान है कि हम इंशाअल्लाह 26वीं शरीफ जो आज हम मना रहे हैं, इसकी निस्बत से इंशाअल्लाह ताला अमीर सुन्नत के इसाले सवाब के लिए, इनके वालिदैन के इसाले सवाब के लिए, दीगर मरूमीन के इसाले सवाब वगैरह के लिए, दीगर नेक मकासिद के तौर पर इंशाअल्लाह इन 12 महीने में 226 मसाजिद बनाई जाएंगी। ये उन मसाजिद के अलावा है जो दावत इस्लामी के खुद्दामुल मसाजिद वल मदारिस के तहत जो रोज़ाना की 2 मसाजिद की जो एवरेज है वो इंशाअल्लाह ताला वो तो रहेगी, बल्कि अल्लाह ने चाहा तो उसमें इजाफा होगा। ये खुसूसी नियतों का यहाँ पर इज़हार किया जा रहा है आज की निस्बत से कि 226 मसाजिद इंशाअल्लाह इस साल खुसूसियत के साथ मनाने की नियत की गई है। जामिअतुल मदीना की मजलिस की तरफ से नियत आई है कि इंशाअल्लाह 126 जामिअतुल मदीना बढ़ाए जाएंगे मुल्क व बैरून मुल्क के ताल्लुक़ से। इसी तरह मदरसतुल मदीना हिफ्ज़ व नादरा के जो हैं 126 मदरसतुल मदीना बढ़ाए जाएंगे इंशाअल्लाह। दरस निज़ामी जैसे जामिअतुल मदीना में जैसे मैंने कहा कि 126 बढ़ाए जाएंगे, इसमें जो दाखिलों का हदफ तय हुआ इंशाअल्लाह ये जो अभी चंद ही महीनों में ये दाखिले पूरे हो जाएंगे इंशाअल्लाह 41,000 एडमिशन करवाए जाएंगे इंशाअल्लाह, 41,000। और माशाअल्लाह कल हमने देखा, आज सुबह हमारे फैज़ान मदीना में मौजूद कई मोतक़िफ़ीन ने भी दाखिलों की नियत की है, और जहाँ जहाँ आशिकान रसूल सुन रहे हैं हमने भी नियत करनी है कि इंशाअल्लाह दरस निज़ामी करना है, आलिम बनना है। तो इसी तरह मदरसतुल मदीना जो बच्चों और बच्चियों का जो हिफ्ज़ व नादरा का जो मदरसा है, इसमें इंशाअल्लाह ताला इस साल 41,000 एडमिशन करवाए जाएंगे, 41,000। दारुल मदीना इस्लामिक स्कूलिंग सिस्टम जो है 26 नए खोले जाएंगे। फैज़ान इस्लामिक स्कूल जो कम फीस वाला जो फैज़ान इस्लामिक स्कूलिंग सिस्टम है वो 26 खोले जाएंगे। दावत इस्लामी का बहुत ही बुनियादी काम है 12 दीनी काम, जो मसाजिद में दरस फैज़ान सुन्नत, मदनी काफ़िले, नेक अमाल का जायज़ा, इलाक़ाई दौरा बराए नेकी की दावत, इसी तरह फ़जर की नमाज के बाद का तफसीर का हल्का, सदाए मदीना, मदनी काफ़िले वगैरह, ये हफ्तावार इज्तिमा, हफ्तावार मदनी मुज़ाकरा, हफ्तावार रिसाला, तो ये जो कुछ हम ये 12 दीनी काम ये कहलाते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला ये मरकज़ी मजलिस शूरा की तरफ से ये भी नियत आई है, एक जो रेगुलर तौर पर है लेकिन 26वीं की मुनासिबत से इंशाअल्लाह इस साल 26% खुसूसियत के साथ इन 12 दीनी कामों में इजाफा किया जाएगा। और इस्लामी बहनों के 8 दीनी काम इंशाअल्लाह इस मौके की मुनासिबत से खुसूसियत के साथ 26% इनके 8 दीनी कामों में इजाफा किया जाएगा। तो ये ऐलान माशाअल्लाह हुआ है। अल्लाह ने चाहा तो हम आने वाले साल अल्लाह की रहमत शामिल हाल रही, अल्लाह की मदद शामिल हाल रही, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ान करम शामिल हाल रहा, औलिया कराम का फैज़ान शामिल हाल रहा। अमीर सुन्नत भी दुआ कर दें इंशाअल्लाह आने वाले आते साल अल्लाह ताला अमीर सुन्नत को सलामत रखे, दराज बिल खैर अता फरमाए। ऐसी कई माह रमज़ान की मदनी बहारें अमीर सुन्नत को देखना नसीब हों, मुतक़िफ़ीन के ये खूबसूरत बहारें अमीर सुन्नत को अल्लाह देखना नसीब फरमाए। हर साल हज और उम्रे की अमीर सुन्नत को अल्लाह ताला सआदत मज़ीद अता फ़रमाए। इंशाअल्लाह आते साल हम ये कारकर्दगी अल्लाह ने चाहा तो हम पेश करने की नीयत करते हैं कि आते साल आज जो ऐलान हुआ इंशाअल्लाह इस पर किस कदर अमल हुआ, किस कदर कामयाबी नसीब हुई, इंशाअल्लाह आते साल 26वीं के इज्तिमा में इंशाअल्लाह इसका ऐलान भी किया जाएगा इंशाअल्लाह। आप साथ देंगे ना? जहाँ जहाँ दुनिया भर में इस्लामी भाई हैं, इस्लामी बहनें हैं, सुन रहे हैं, सुन रही हैं, सब के सब नियत करें इंशाअल्लाह ताला कि ये नियतों की तहरीक अमीर सुन्नत को हमने हाजिर की है। बस आप दुआ कर दें, अल्लाह मेरे पीर को सलामत रखे,
अल्लाह आपको सलामती अता फरमाए, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। ऐसी कई दावत इस्लामी की मदनी बहार है, आप देखें। ऐसी कई माह रमज़ान की बहारें आप देखें। 27वीं की दुआएं हम आपकी साल साल सुनते रहे। अल्लाह करीम मुतक़िफ़ीन की ये बहारें आपको बार बार हर साल तवील अरसे तक देखना नसीब फरमाए, आपको आपकी आल औलाद का सुख अता फरमाए। आप हमारी आंखों की ठंडक हो, दिल का सुकून हो, दिल का चैन हो, दिल का करार हो। आपके दम कदम से ये बाहर हैं, हमने नियतें की हैं अपने तौर पर। आप रब की बारगाह में दुआ कर दें, अल्लाह करीम इससे बढ़कर हमें कामयाबी अता फरमाए। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये है हमारी 26वीं शरीफ। ये हज़ारों कुरान, ये करोड़ों औराद व वज़ाइफ, ये हज़ारों सूरतों का पढ़ना, ये करोड़ों दुरूद पाक का पढ़ना, अरबों दुरूद पाक का पढ़ना, और ये मसाजिद का बनना, मदारिसुल मदीना का बनना, जामिअतुल मदीना का बनना, उलमा प्रोडक्शन का आना, हाफिज प्रोडक्शन का आना, और जनाब ये मुफ्ती प्रोडक्शन का आना, मदारिसुल मदीना का बनना, 12 दीनी कामों का बढ़ना, नेकी और परहेजगारी में इजाफा होना, ये है मेरे अमील सुन्नत की 26वीं शरीफ। अल्लाह पाक हमें ऐसी कई 26वीं शरीफ मनाने की तौफीक अता फरमाए, और इंशाअल्लाह जो नियतें की हैं इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें, मरकज़ी मजलिस शूरा, निगरान, ज़िम्मेदारान सारे के सारे एक्टिव हो जाए। इंशाअल्लाह हमने इससे बढ़कर कारकर्दगी लानी है। जितना दावत इस्लामी का दीनी काम बढ़ता चला जाएगा, माशरे में, सोसाइटी में इसी कदर नेकी की दावत भी बढ़ती जाएगी, गुनाह कम होते जाएंगे, और इंशाअल्लाह सुन्नतों को और इजाफा, सुन्नतों के अमल में और इजाफा होगा, और गली गली इंशाअल्लाह या रसूल अल्लाह के नारे लगेंगे, गली गली नारा लगेगा, हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती। जी हाँ, जिसने हमें ये नारा सिखाया है, आज हम उसी की 26वीं मना रहे हैं। और एक और बड़ा खूबसूरत नारा दिया है, मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, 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 बोलो मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, सबसे आखिरी नबी, सबसे आखिरी नबी, अहमद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, सबसे आखिरी नबी, सबसे आखिरी नबी। ये देखिए, ये छोटी बच्ची अमील सुन्नत की पोती हबीबा बाई, इसकी उम्र देखें, हबीबा बाई की उम्र, हबीबा बाई मोहम्मद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी नबी, सबसे आखिरी नबी। ये इतनी छोटी सी बच्ची को ये बात सिखा दी गई है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिरी नबी हैं। और एक और नारा हम इनसे लेंगे, बताओ, हर साहबी ये नबी जन्नती जन्नती जन्नती। ये छोटी मदरी मुन्नी भी साथ बैठी, ये भी नारा लगाएगी, अहमद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती। जी हाँ, छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक ये इंशाअल्लाह ताला नारा लगाते रहेंगे और अपनी इस अकीदे को मजबूत करते रहेंगे। इश्क रसूल, इश्क सहाबा और अहले बैत की शमा मज़ीद जलाते रहेंगे। सल्लु अलल हबीब। मक्का पाक में आज हाजिरी है और अमीर अहले सुन्नत के इसाले सवाब के लिए उम्रा किया है। आपको 26 मुबारक हो, अल्लाह पाक आपको लंबी जिंदगी दे, आपका साया हम पर सलामत रखे, आमीन। सैयदी अमीर अहले सुन्नत को 26वीं शरीफ आपका यौम विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। अमीर अहले सुन्नत को उनका यौम विलादत 26वीं खूब मुबारक हो। अल्लाह पाक पापा जान के इल्म में, अमल में, उम्र में खूब तरक्की और बरकत अता फरमाए। अमीर अहले सुन्नत को 26वीं शरीफ की बहुत बहुत मुबारक हो। प्यारे प्यारे अमीर अहले सुन्नत, आपको यौम विलादत मुबारक हो। हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, अबू बकर और उमर भी जन्नती जन्नती। 26 রমাদান ওনার শুভ বিলাদাত শরীফ, আমরা আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জতের কাছে দোয়া করি, আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত আমির আহলে সুন্নাতের সমস্ত কাজকর্ম এবং আমির আহলে সুন্নাতের ছায়াকে আমাদের উপর দীর্ঘ করুক।
এবং ওনার সমস্ত কাজগুলোকে বিশেষ করে দাওয়াত ইসলামের সমস্ত কাজকে আল্লাহ রাব্বুল আলামিন কবুল করুক। मैं अमीर अहले सुन्नत प्यारे बाबा जान को 1,25,000 आयत करीमा का तोहफा हदियतन पेश करता हूँ। ये इसकी तरफ से हैं माशाअल्लाह। हाजी हुसैन माशाअल्लाह। ये बिनते हसन मुफ्ती हसन बिनते मुफ्ती हसन माशाअल्लाह मरहबा। वाह 25 रोज़ों का सवाब मरहबा। ये भी इसाले सवाब। दुरूद पाक 21,50,000 15 कुरान पाक सूरह मुल्क से 11,000। ये हाजी उबैद रज़ा शहजादे के घर से ये मरहबा। ये भी मुर्शिद के घर से ही है माशाअल्लाह मरहबा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मौलाना इलियास कादरी ने जो खिदमात सर अंजाम दी हैं और जिस तरह लोगों की खिदमत की है वो अपनी मिसाल आप है। और आज भी उनके ज़ेर साया कई फलाही प्रोग्राम चल रहे हैं, तबलीगी प्रोग्राम चल रहे हैं, मीडिया चैनल्स काम कर रहे हैं और दुनिया के कोने कोने में कई ज़बानों में इस्लाम का पैगाम पहुंच रहा है। मैं उनको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला उन्हें जज़ा दे और खैर बरकत दे। बहुत शुक्रिया। और हम उम्मीद करते हैं कि उनकी ज़ेर निगरानी दावत इस्लामी इसी तरह कामयाबी के साथ अपने फलाही कामों को जारी रखेगी। सालगिरह पर उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद है कि दावत इस्लामी दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगा और हज़रत साहब के ज़ेर साया हम लोगों के लिए मज़ीद बेहतरीन काम किए जाएंगे। मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर दे और ऐसे मज़ीद हमारे जो ये प्रोग्राम आते हैं इस्लामिक मज़ीद प्रोग्राम हमें दिखाएं और हमें इस्लाम के बारे में आगाह करते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया जी। सल्लु अलल हबीब। अल्लाह पाक के प्यारे आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति सब'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ा तो गोया उसने शब कद्र हासिल कर ली। ला इलाहा इल्लल्लाह अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति अस्सब'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम ला इलाहा इल्लल्लाह अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति अस्सब'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम ला इलाहा इल्लल्लाह अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति अस्सब'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लिमनी मिन रमज़ान वसल्लिम रमज़ान ली वसल्लिमहु मिन्नी। ए अल्लाह मुझे रमज़ानुल मुबारक में सलामत रख और रमज़ानुल मुबारक को मेरे लिए सलामती वाला बना
اور اسے مجھ پر سلامتی کے ساتھ گزار آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. جنہوں نے مجھے ایصال ثواب کے تحائف دیے، میں اجتماعی طور پر سبھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ پاک آپ کی اس پیشکش کو قبول فرمائے اور اللہ کرے کہ یہ سارا ثواب میرے اعمال نامے میں درج ہو اور میری نجات آخرت کا سبب بنے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. جزاکم اللہ خیرہ. اور جو دعائیں میرے حق میں مانگی اللہ پاک انہیں بھی میرے حق میں قبول فرمائے. آمین. مجھے جو بھی ایصال ثواب ملا میں آپ سب کو ایصال ثواب کرتا ہوں. میرے مرحوم عزیزوں کو، ساری امت کو میں ایصال ثواب کرتا ہوں. ماشاءاللہ مفتی فضیل صاحب نے بھی کچھ تاثرات بھیجے ہیں. آئیے مدنی چینل کے ناظرین دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 26ویں شریف رمضان شریف کی جو مبارک ساتیں ہوتی ہیں، مبارک گھڑیاں ہوتی ہیں، 26ویں کا دن ہوتا ہے. اس مبارک دن میں قبلہ پیر و مرشد امیر علیہ سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس ستار قادری دامت برکاتہم العالیہ کا یوم پیدائش ہوتا ہے. میری طرف سے امیر علیہ سنت کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ عاطفت دراز فرمائے. سارے دعوت اسلامی والوں پر، تمام اہل سنت پر اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرمائے. آپ کے صدقے میں، آپ کے ذریعے سے، آپ کی دعاؤں کی برکت سے، آپ کے وجود کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے. آپ کی آل کو بھی نظر بد سے بچائے، آپ کو بھی نظر بد اور حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرمائے. آپ کی خدمات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. دعوت اسلامی کی صورت میں آپ نے عالمگیر غیر سیاسی تحریک دی ہے جس نے دنیا میں سنیت کا، اسلام کا بول بالا کیا ہے، اور مساجد کی صورت میں، مدارس کی صورت میں اور اجتماعات کی صورت میں اور علم دین کی اشاعت کی، نیکی کی دعوت کے، وہ سب آپ کی دعاؤں کی برکت سے ہے. آپ کے لگایا ہوا یہ باغ ہے. اللہ تعالیٰ آپ اس لگائے ہوئے باغ کو سرسبز و شاداب کرے اور خزاں کے جھونکوں سے اس کو بچائے، حاسدوں کی حسد سے بچائے، نظر بد والوں کی نظر بد سے محفوظ فرمائے. ایک بار پھر میں مبارکباد دیتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و سلامتی کے ساتھ درازی عمر عطا فرمائے اور ہم سب پر آپ کا سایہ عاطفت دراز فرمائے. ماشاءاللہ مختلف پلے کارڈز بھی لے کر آئے مختلف علاقوں سے ہمارے اسلامی بھائی، اور یہ بھی اپنے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں. الحمدللہ. میری طرف سے باپا کو 26ویں مبارک ہو. یا خدا میرے مرشد کو آباد رکھ، ان کے سارے گھرانے کو بھی آباد رکھ. یا اللہ میرے باپا کو بخش دے، مدینہ دکھا، شفا دے، طاقت دے، ہمت دے. یا اللہ باپا کو پہلے سے اور اچھا کر دے. آمین بجاہ خاتم النبیین. پاپا جی آپ کو 26 مبارک ہو. پاپا جان میں 6 سال کا ہوں اور میں نے 6 روزے رکھے ہیں. آج آپ کی برتھ ڈے ہے، میں اپنے روزوں کا ثواب آپ کو گفٹ بھیج رہا ہوں. پاپا کو آمین. ہم سب کی طرف سے آپ کو 26ویں مبارک ہو. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو پاپا جانی. ہمارا مرشد کس مہینے اور کس تاریخ کو پیدا ہوئے؟ 26 رمضان مبارک کو. سوال کرے گا نہیں بچی؟ اچھا ماشاء اللہ.
बहुत बहुत शुक्रिया। बच्चों को अल्लाह पाक सबको बामल आलिम दीन मुफ्ती इस्लाम बनाए, और जो भी मुझे सुन रहे हैं, जो नहीं सुन रहे, उन तक भी ये पैगाम पहुँचे कि दावत इस्लामी आपकी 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 अपनी सुन्नतों भरी तहरीक है। इससे हमेशा वाबस्ता रहना और इसको आगे बढ़ाते रहना, खूब इसके साए में रहकर दीन की खिदमत करते रहना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। मदनी मुज़ाकिरा, मदनी मुज़ाकिरा, मदनी मुज़ाकिरा।